बुक्स फॉर एवर में खुश आमदीद नावल यार सितमगर जिसकी राइटर है नीलम रियासत, उसकी ये तीसरी एपिसोड है और यकीनन आप लोगों को इंतज़ार होगा इस एपिसोड का। तो आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस एपिसोड को बगैर किसी देर के। वो सुबह 9 बजे नाश्ता वगैरह करने के बाद अपने मिशन पर रवाना हुआ था। एक तो ये कि वो इस जगह पे पहली मर्तबा नहीं आया था, बल्कि 3-4 मरतबा पहले भी आ चुका था। फ़र्क सिर्फ ये था कि पहले वो दोस्तों के साथ आता रहा था। इस दफ़ा हालात व वाक़यात बिल्कुल जुदा थे। पहले वो दोस्त साथ मिलकर यहाँ जंगल में शिकार करते, शहर से हमरा आए हुए शबाब के साथ ताज़ा शिकार के बने कबाब इंजॉय करते, कह के लगते। जंगल में मोर नाचने के मुतरादिफ नाच गाने होते, अयाशी मारी जाती। अगर उसको मौका दिया जाता तो वो मौजूदा सूरत हाल की बजाय पहले जैसे हालात में इस जगह पे आना पसंद करता। मगर खैर, जाने पहचाने रास्तों से होता हुआ वो 20 मिनट में ही जंगल से निकलकर मतलूबा सिमत को जा रहा था। तकरीबन आधे घंटे के बाद उसको कबीले के घर नज़र आना शुरू हो गए। आसमान बादलों से ढका हुआ था। उसने बरसाती कोट और भारी नीलोन के बूट भी पहन रखे थे। वो मकामी मौसम से निमटने के पूरे इंतज़ाम के साथ निकला था, मगर वो बारिश शुरू होने से पहले ही लोकल कबीले में मौजूद अपने सलाम दुआ वाले लड़के के घर पे पहुंच गया। दरवाज़ा एक 70-80 साला बूढ़े ने खोला, जिसके गाल सुर्ख टमाटर की तरह और रंग मक्खन जैसा सफ़ेद था। इतनी उम्र होने के बावजूद उसके जिस्म में चुस्ती थी। ओए, तुम आया हो, मंसूर का दोस्त? अस्सलाम वालेकुम चाचा, तुम तो अभी भी ज़िंदा हो। मैं तो सोचता था अब कहीं मर खप गए होगे। अभी मैंने अपना चौथा शादी मनाया है, मरेगा मेरा दुश्मन, फाज ने ज़बरदस्त कहका लगाया। वाह जवान वाह, मैं तुम्हारी कार्यकर्दगी से बड़ा मुतासिर हुआ। क्या चारों बीवियां साथ हैं? नहीं यार, 3 मर गया है और चौथी बीमार है। सोच रहा हूँ इसके जाने का वक्त भी शायद करीब आ गया, तो अगला रिश्ता देखना शुरू कर दूँ। थिरक चाचा, वो 3 मर गई और एक तुमको मौत ना आई? ओ यार फाज, वो मुझसे जल जल कर मर गई। तुम्हारा 2 साथ किधर है? उनको समझा देना इस दफ़ा यहाँ पे किसी के साथ कोई शरारत न करे, वरना पंजाब उनका लाश वापस जाएगा, रूह इधर ही निकाल दी जाएगी। कितनी ज़्यादती की बात, मेरे यार को यहाँ एक बीवी नहीं करने देते हो और ख़ुद 4-4 मनाते हो। तुम्हारा यार हो या तुम हो, यहाँ किसी कबीले की लड़की से शादी नहीं मना सकते। कबीले की लड़की का शादी कबीले से बाहर नहीं होता, चाहे वो मुझ जैसे जवान से हो या तुम जैसे बूढ़े शख्स से। शादी सिर्फ कबीले में ही होगा। तुम मेरी रस्म व रवाज का एहतराम करता है, इसलिए हमारा लोग तुम्हारे यहाँ आने पे एतराज़ नहीं उठाता, वरना यहाँ गैर लोग पाँव भी नहीं धर सकता। बहुत शुक्रिया चाचा, तुम लोग हमेशा इज्जत से पेश आते हो। अब ज़रा बता दो मंसूर किधर है? मुझे उसके साथ ज़रूरी काम है। मंसूर जानवर का चारा लेने गया, तुम अंदर चलो, चाय पानी पियो, मैं उसको बुलाने के लिए किसी को भेज कर आता हूँ। मंसूर का माँ अंदर ही है, वो तुमको जानता है, तुम जाओ अंदर, ये तुम्हारा ही घर है। फाज नज़रें नीचे रखकर चाचा फरीदून के लकड़ी और गारे से मिलकर बने घर में दाखिल हो गया। वो मंसूर की माँ के हाथ का बना मकामी कहवा पी रहा था जब ताज़ा हवाओं में पलने वाला सपूत मंसूर घर आया। प्यारी सेहत, सुर्खो सफ़ेद रंगत, चीनी लोगों जैसे नैन नक्श, छोटे छोटे कद, ये खसूसियात उस कबीले की खासियत थी। कैसे हो मेरे दोस्त? मंसूर उसको खुशदिली से गले लगाते हुए पूछ रहा था, जिस पे फाज ने उसको ज़ोर से अपने साथ लगाकर भींचा। मैं ठीक हूँ, तुम भी ये बंद नज़र आ रहे हो। मुझे तुम्हारी आमद की खबर मिल चुकी थी, सोच रहा था आज शाम तक तुम्हारी तरफ चक्कर लगाऊंगा। मुझे तुम्हारी मदद दरकार थी, इसलिए खुद ही आ गया। हुक्म करो, क्या करना है? ग़िज़ा का सामान तो तुम्हारा आदमी पहले से ही उधर छोड़ गया था। अगर मौसम ठीक रहे तो मैं रोज़ाना ताज़ा दूध भिजवा दिया करूँगा। आजकल चूँकि सर्दी है, इसलिए चुरिंद परिंद मैदानी इलाकों को हिजरत करके होते हैं, क्योंकि यहाँ बर्फ़बारी के बायस खुराक की कमी हो जाती है। हाँ, अलबत्ता दरिया में मछली की मकदार में फरावानी आती है, आजकल वही ज़्यादा खाई जाती है। वो सब ठीक है, इस वक्त मुझे पर्सनल मदद चाहिए। मंसूर उसको बाजू से थाम कर एक तरफ ले गया। अब बोलो, क्या बात है? शादी करनी है। दिमाग ठीक है? हाँ ना, बिल्कुल ठीक है। फिर तुम्हारी बात की मुझे समझ नहीं आई। अपने माँ बाप को बोलो तुम्हारी शादी करे, या हमारे कबीले में कहीं आंख वाँख लड़ा बैठे हो। मैं पहले ही बता दूँ, यहाँ ये पे ऐसा काम करने वालों को ऊंचाई से धक्का दे दिया जाता है, जहाँ पे उसकी लाश को जंगली जानवर खाते हैं। 2 गज ज़मीन भी मुयस्सर नहीं आती। इसलिए मेरा भाई ये शादी की ख्वाहिश को दिल में ही मार कर यहाँ से 9-2-11 हो जा, भरी जवानी में मारा जाएगा। माँ बाप के लिए कभी ना ख़त्म होने वाला रोग है। तुम्हारी बकवास अगर ख़त्म हो गई हो तो मैं कुछ कह लूँ? बोलो। फाज ने उसको घूरते हुए मुख्तसर सा जवाब दिया, जिसको सुनने के बाद मंसूर बोला, इंतहाई पागल इंसान हो, पंजाब से शादी करके इधर आना था ना।
मुमकिन नहीं था, वरना यही करता। तुम मदद कर रहे हो या मैं किसी और से रब्ता करूं? बड़े शौक से जाओ, यहाँ पे भनक पड़ने की देर है कि तुम एक नामहरम लड़की के साथ अकेले हट में ठहरे हुए हो। इसके बाद अपने इलाके की अदालतों को भी भूल जाओगे। ये लोग तुम दोनों को उल्टा लटका देंगे। तुमने कोई अच्छी बात बकनी है या इसी तरह ज़बान चलानी है? मेरा कहा सच तुम्हें बकवास ही लगेगा। अच्छी बात यही है कि जल्द से जल्द शादी कर लो, वरना तुम्हारे लिए खतरा होगा। तुम मेरी बहन को इधर ले आओ, मैं उसका निकाह तुम्हारे साथ पढ़वा कर उसको तुम्हारे साथ रुखसत कर दूंगा। वो यहाँ आई ना तो तेरे सारे कबीले को अपनी मौजूदगी की खबर करेगी। मुझे तो शायद निकाह पे दस्तखत करवाने को भी उसको बंदूक दिखानी पड़े। तुम ना जाने क्या बातें कर रहे हो। ओए जालिम, तुम उसको डरा कर उससे शादी करेगा? ऐसा जुल्म तुम क्यों करेगा? क्योंकि इसके अलावा कोई चारा नहीं है। तुम मुझे उसके साथ बात करने दो। कोई फ़ायदा नहीं है, पत्थर से सर फोड़ने के बराबर है। तुम्हारे साथ भी तो सर फोड़ रहा हूँ, उसके साथ भी फोड़ लूँगा। चलो मुझे उसके पास लेकर चलो, मैं अपनी बीवी को भी साथ ले चलता हूँ, वो भी उसको समझाएगी। तुम्हें अपनी बेइज्जती करवानी है तो खुशामदीद, पर भाभी को रहने दो। अमल इंतहाई मुंहफट है, भाभी की दिल आज़ारी कर देगी। अगर वो इतना लड़ाका है तो तुम मुझसे शादी क्यों करना चाहता है? मजबूरी है। ओ अल्लाह के बंदे, शादी मजबूरी के नाम पर नहीं किया जाता तो फिर किस लिए की जाती है? शादी तो मोहब्बत के लिए की जाती है। फाज खुलकर हंसा। मेरे भोले बादशाह, ना मैं मोहब्बत करने वालों में से हूँ, ना मेरी वो। यहाँ बस ख़ानदान की बात है, इसलिए तुम मेरा ज़्यादा सर ना खाओ और इंतज़ाम करके मेरे साथ चलो। यार तुमने मुझे किस मुश्किल में डाल दिया। मैं मस्जिद के मौलवी को इस काम का नहीं बोल सकता, वो 100 सवाल करेगा। उसको ज़रा सा भी शक गुजरा तो तेरी शादी नहीं कुल होंगे। मैं अपने ससुर को लेकर आता हूँ, वही ऐसा इंसान है जो ज़्यादा सवाल और जवाब नहीं करेगा। उसकी नज़दीक की नज़र भी कमज़ोर है। तूने बंदूक वगैरह निकाली तो देख नहीं पाएगा। यार तुम लोगों ने बड़े सख्त असूल बनाए हुए हैं। मेरे शहर में तो सरेआम गुनाह हो रहे होते हैं, किसी का डर नहीं, ना ही कोई कुछ कहता है या पूछता है कि किसी का बेटा किसी लड़की के साथ जा रहा है तो क्यों जा रहा है, दोनों महरम है या नहीं। पुलिस भी रोके तो दे दिलाकर मामला साफ कर लिया जाता है। तुम लोगों के कबीले में सिर्फ 50-60 घर हैं और इस कदर कानून और ज़वाबित, कमाल है यार। इसीलिए तो हम लोग बचे हुए हैं। जिन बातों की इजाज़त हमारा दीन नहीं देता उन पर अमल क्यों करें, सिवाय परेशानी की और क्या हासिल होना है। तो बैठो, मैं गवाह का बंदोबस्त करके आता हूँ, फिर चलते हैं। गवाह भी मुझे कोई मिल ही जाएगा। फाज कुछ सोचते हुए बोला, ऐसी कोई इमरजेंसी नहीं है कि तुम इन्हीं कदमों पे गवाह लेने भागो। आराम से बात करना और कल उन लोगों को अपने साथ हिट पर ले आना। जब तक ये काम नहीं कर लूँगा मुझे टेंशन रहेगी। खैर अभी तुम बैठो। आते ही मुझे हवास बाख्ता कर दिया, अपनी खिदमत करने का मौका भी नहीं दिया। इसकी ज़रूरत नहीं है, मुझे 1-2 और काम है, इसके बाद घर जाना है। इतनी तेज़ बारिश में घर कैसे जाओगे? आराम करो, मौसम साफ़ होते ही निकल जाना। मुझे यहाँ आए काफ़ी देर हो चुकी है, जल्दी वापसी करना ज़रूरी है, रुकने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। मंसूर के लाख कहने पर भी वो रुक ना सका, क्योंकि अंदर ही अंदर एक बेचैनी सवार हो रही थी। पीछे वो अकेली है, अगर वो वाकई भागने का प्रोग्राम बना बैठी तो क्या? मंसूर ने उसको अपना घोड़ा दिया जिस पे सवार होकर वो वापस आया, मगर हट में कदम रखते ही खामोशी ने इस्तकबाल किया। बैरूनी दरवाज़ा लॉक ना पाकर ही वो जान गया कि अमल वहाँ नहीं है, मगर अंदर हर चीज़ उल्टी पड़ी देखकर मूड इंतहाई ख़राब हुआ। वो बात नामुमकिनात में से थी कि अमल इस इलाके में से अकेली निकल पाती। इसलिए फाज ने बड़े आराम के साथ सारा किचन और कमरे ठीक किए, अपने लिए गर्मा गर्म चाय का कप बनाकर बाहर बरसती फवार को देखकर पिया। इस दौरान वो अमल की हट पे वापसी का मुंतज़िर था। अंधेरा फैल गया, मगर जब अगले 30-40 मिनट गुजरने के बाद भी अमल वापस न आए तो वो उसकी तलाश में उसके पैरों के निशान ढूंढता निकल खड़ा हुआ। एक हाथ में टॉर्च लगा पिस्टल, दूसरे में घोड़े की लगाम थामे उसको जंगल में चलते 1.25 घंटा बीत गया। नुस्वानी चीख की आवाज़ कहीं करीब से ही उठी थी। फाज अपने नाम की पुकार पड़ने पर उस आवाज़ की सिमत भाग खड़ा हुआ। घोड़े की लगामें हाथ से छूट गई। दरख्तों के तनों से बचता बचाता भागता हुआ वो एक मकाम पर झटके से रुका। फूली हुई सांस के साथ घुटनों पे हाथ रखकर सांस थोड़ा बहाल किया। टॉर्च की रोशनी में उसके सामने, बिल्कुल सामने, खौफनाक शक्ल सूरत वाला जंगली दरिंदा पागलों की तरह उस खड्डे के गिर्द घूम रहा था। फाज ने पिस्टल वाला हाथ आसमान को उठाकर फायर किया। फायर की आवाज़ सुनते वो जानवर धीमा पड़ गया। मुड़कर पीछे देखा, फाज ने एक और फायर किया। इस दफ़ा वो जानवर दुम दबाकर अंधेरे में गुम हो गया। अगले पल फाज घड़े के ऊपर झुका हुआ था। अमल, टॉर्च की रोशनी ने जो मंजर उसको दिखाया, फाज के मुंह से अपने लिए गालियों का अंबार बरामद हुआ। पिस्टल का सेफ्टी के कैच लगाकर उसको अपने बेल्ट में ठोंसा और खुद गड़े के अंदर उतर गया। हाथ से अंदाजन टटोल टटोल कर वो अमल तक पहुंचा
और उसको ठंडे गीले वजूद को बड़ी एहतियात से उठाकर बाहों में भरा। फिर भी अमल की कराहें गूंजती रही। फाज की पूरी तवज्जो उसी पॉइंट पे थी कि किसी भी तरह उसका पैर न फिसले, क्योंकि अगर वो गिरता तो अमल की चोटों में मज़ीद इजाफा होने का खदशा था, जिससे वक्ती तौर पे वो लाइम था कि आया अमल को कोई गहरी चोट आई है या बचा हो गया। 2-4 कदम साइड पे रखकर वो अपने आप को इतना ऊंचा लाया कि जहाँ से अमल को घड़े के किनारे से बाहर बिठा सकता। पहले अमल को बाहर निकाला, फिर खुद बाहर आया। घोड़े के लिए नज़र दौड़ाई तो उसको कहीं न पाया। उसको अपने कपड़े भी बुरी तरह कीचड़ से भरे जा चुके थे। उसने टॉर्च एक दफ़ा फिर रोशन किया और उसको अमल के हाथ में दिया। यहाँ रुक नहीं सकते हैं, रुक भी जाए तो मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूँगा, ना ही अंदाज़ा लगा सकता हूँ तो फिर कि तुम्हें चोट कहाँ आई है। मुझे हाथ मत लगाना, और कोई रास्ता है तो बताओ, खुद से उठकर चल सकती हो, मुझे यहीं पे मरी रहने दो। फाज ने मज़ीद कुछ नहीं कहा, उसको दोनों बाजुओं में भरा और चल पड़ा। एक तो जंगल, दूसरा गहरा अंधेरा, ऊपर से बरसाती मौसम, जैसे ही हट मंजर पे आया। फाज ने शुक्र का कलमा पढ़ा था, मगर अगले ही पल मंसूर को हट के बाहर खड़े देखकर कदम थम गए। क्योंकि मंसूर अकेला नहीं था, उसके साथ 2 लोग और थे। फाज वहीं रुक गया। सीटी बजाकर मंसूर की तवज्जो हासिल की। मंसूर ने टॉर्च की रोशनी की जानिब नज़र ज़रूर उठाई, मगर वो कुछ देख इसलिए ना पाया क्योंकि सिर्फ फाज का सर नज़र आया था, बाकी वजूद झाड़ी के पीछे छुपा था। मंसूर उसके कहे बगैर इशारा समझ गया। जब वो दूसरे 2 आदमियों को लेकर हट के पिछली जानिब बढ़ गया तो फाज मजबूत कदम उठाता आगे बढ़ाया। हट के अंदर दाखिल होने पे जाहिर हुआ कि मंसूर की ज़ौजा भी मौजूद थी। फाज को उस औरत की वहाँ पे मौजूदगी अपने लिए गैबी इमदाद ही लगी थी, जो पहले से तो मुँह छुपाकर बैठी हुई थी, मगर फाज की हालत और फिर उसकी बाहों में मट्टी से ढंपे वजूद को देखकर हैरत से उठ खड़ी हुई। या अल्लाह खैर। वो रुके बगैर कमरे में दाखिल हो गया और अमल को बड़ी एहतियात से बेड पे रखा, मगर अमल का वजूद बुरी तरह से कांप रहा था। वो खातून फाज के पीछे ही अंदर आई थी। बहन जी प्लीज़ इसका लिबास तब्दील करवा दें, मैं डॉक्टर का इंतज़ाम करता। मुझे लगता है इसकी हड्डी वगैरह टूटी है, वरना ये इतनी तकलीफ़ में ना होती। इसको क्या हुआ है, ये मिट्टी में लथपथ क्यों है और सारी भीगी हुई है? जंगल में खो गई थी, भेड़िया देखकर भागी और खाई में गिरी है। उफ अल्लाह, ये जंगल में क्या लेने गई थी? क्या इसको खबर नहीं थी कि यहाँ तो दिन दिहाड़े भेड़िया या हमारे पालतू जानवर उठाकर ले जाता है? जंगल तो बहुत ख़तरनाक है। बस गलती हो गई है, मैं इसको अकेला छोड़कर गांव चला गया था, इसीलिए यह सब हो गया। आप प्लीज़ इसको देख लें, मैं डॉक्टर लाने की कोशिश करता हूँ। फिक्र ना करो, मैं देख लेती हूँ। वैसे भी मुझे मंसूर ने तुम दोनों के बारे में सब बताया। इस वक्त डॉक्टर कहीं नहीं मिलने वाला है। मेरा अब्बा तुम लोगों का निकाह करवाने आया है। मंसूर ने उसको कहा है कि तुम दोनों पहले से शादीशुदा, बस शौक़ के तौर पर दोबारा निकाह कर रहे हो। तुम मुझे इसके कपड़े दो। इसका नाम क्या है? अमल। फाज को हुक्म सादिर करने के बाद वो अमल से मुखातिब हुई। अमल बहन, हिम्मत करो, आंखें खोलो और मुझे बताओ कहाँ दर्द है। मैं यहाँ गांव की आधी लेडी डॉक्टर हूँ। गांव के आधे से ज़्यादा सच्चा बच्चा के केस मैं ही देखती हूँ। मैं तुम्हारी गीली जर्सी उतारने लगी हूँ, मुझे बताना कहाँ दर्द महसूस कर रही हो। फाज ने एक नज़र अमर पर डाली, जो आंखें मूंदे बेसुध पड़ी थी। वो बाहर निकल आया, बैग में से ढूंढकर एक शर्ट और अपना ढीला सा पजामा अंदर दे दिया। इसके बाद अपना दूसरा शलवार सूट निकाल कर शावर लेकर तब्दील किया। बालों में तौलिया मारता सीधा कमरे की जानिब ही आया। मंसूर की बीवी ने वहीं दरवाजे पे ही रोक दिया। भाई तुम अभी अंदर मत आओ। उस बेचारी की उल्टी साइड कांटों से भरी हुई थी, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है। बड़ी मुश्किल से मैंने एक एक करके सारे कांटे निकाले, इतने इतने मोटे और 2-2 पूर लंबे कांटे, जैसे 100 से ज़ायद सुइयाँ चबोई गई हूँ। ऊपर से उसके पाँव को मोह चाहिए, सारा सूजा हुआ है, माथे पे कोई पत्थर लगा है, खून बहकर जम गया है। क्या घर पे डिटॉल या कोई सिपरेट है, दूध की कोई गोली वगैरह? 1-2 सेकंड तक तो वो उन खातून की शक्ल ही देखता रहा। फिर होश आया तो फर बोला, हाँ फर्स्ट एड बॉक्स रखा हुआ है, टेटनस का टीका भी मौजूद है, मैं ला देता हूँ। ला दो, तब तक मैं इसको लिबास पहना दूँ, फिर तुम अंदर आ सकते हो। वो किचन में फर्स्ट एड बॉक्स लेने आया तो मंसूर को बर्तनों के साथ खटपट करते पाया। मंसूर उसको देखते बोला, बेटा तेरी खैर नहीं है, मेरी बीवी हुक्म देकर गई है कि जल्दी जल्दी कुछ पकाऊं, यानी वलीमे की रोटी भी मैं ही बनाऊं। तुम रहने दो, फ्रिज में मछली पड़ी है, मैं फ्राई कर लेता हूँ। तुम्हारे साथ आए मेहमान कहाँ गए? उनको मैंने वापस भेज दिया, कल आ जाएंगे। इस वक्त भाभी को होश ही नहीं है, बेचारी निकाह कैसे करेगी? किस कदर अहमक इंसान हो, उसको अकेला छोड़ कर क्यों गए? फाज ने कुछ भी कहे बगैर फर्स्ट एड बॉक्स निकाला और जाकर कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी। दूसरे पल दरवाज़ा खुला, बॉक्स ले लिया गया। साथ ही अगला हुक्म दिया, एक बाल्टी में गर्म पानी डाल कर लाओ, साथ में एक अदद साफ़ तौलिया साबुन भी देना।
اس نے حکم کی بجاوری کی، مگر دل میں غصہ بھی آ رہا تھا کہ کاش اس عورت کو اپنی منمانی کرنے کی اتنی لت نہ ہوتی تو کم از کم خود کو اتنی تکلیف میں نہ دھکیلتی۔ راستے کا علم نہیں اور چل پڑی منہ اٹھا کر۔ اگر یہ میاں بیوی ادھر نہ آتے تو میں اس کا کیا کرتا؟ آدھے گھنٹے بعد منصور کی بیوی نے اس کو کمرے میں آنے دیا۔ اس کو اٹھاؤ تاکہ میں بستر بدلوں، چادر گیلی ہو گئی ہے۔ فاض نے خاموشی سے عمل کر دیا، مگر فرق واضح تھا۔ عمل کا وجود مٹی گند سے صاف ہو چکا تھا، بال بھی دھوئے گئے تھے۔ اس کے وجود سے اٹھنے والی بدبو کی جگہ صابن اور شیمپو کے سینٹ نے لے لی تھی۔ عمل ہوش میں تھی، مگر اس نے نہ ہی فاض کے چہرے کی جانب دیکھا نہ بات کی۔ البتہ فاض نے اس کو اچھے سے پڑھا تھا۔ ایک آنکھ تقریباً کالی ہو رہی تھی، ہونٹ بھی کٹا ہوا تھا۔ تمہاری خاموشی سے یہی اندازہ ہو رہا ہے کہ دماغ ٹھکانے لگ گیا ہے۔ مسرت آپا، اس شخص کو بولیے یہاں سے چلا جائے، مجھے اس کی شکل سے نفرت ہو گئی ہے۔ نہ نفرت ابھی نہیں ہوئی ہے، یہ مرض تمہیں پیدائشی طور پر لاحق ہے۔ مسرت آپا کمرے میں موجود نہیں تھی، چادر لینے چلی گئی تھی۔ اسی بات کا فائدہ اٹھاتے وہ بولا، تم مکمل طور پر میرے پہ انحصار کر رہی ہو، اب تو باادب ہو جاؤ۔ مولوی صاحب صبح پہلی کرن کے ساتھ نازل ہوں گے۔ کیا خبر تمہارے مولوی سے پہلے میرے فرشتے آ جائیں۔ عمل ڈیئر، رسی جل گئی ہے پر بل نہیں گئے۔ ایک بات یاد رکھنا فاض اورنگزیب، تم بہت پچھتاؤ گے۔ عمل جہانگیر اتنی عرضہ نہیں ہے، آج وقت تمہارے ہاتھ ساتھ ہے اور وقت سدا یکساں نہیں رہتا۔ عمل کے آنسو فاض کے سینے پہ دامن کو بھگو گئے تھے۔ مجھے عمل جہانگیر کے عمل فاض ہونے کا انتظار ہے، پھر بات ہوگی، ابھی آرام کرو۔ مسرت نے کمرے میں آ کر اس کو گھورتی نظروں سے دیکھا اور بولی، اصولی طور پر شادی سے پہلے تمہارا اس طرح سے عمل کے پاس آنا اور بات کرنا بالکل غلط ہے، مگر عمل اٹھ نہیں سکتی تھی، میں اس کو اٹھا نہیں سکتی تھی، مجبوری میں تمہیں آواز دی ہے۔ لو بچھ گئی چادر، اس کو یہاں لٹا دو۔ جو حکم آپا جی۔ اب وہ یہ تو بتانے سے رہا کہ میں کل یہیں اس کے پہلو میں سویا ہوا تھا۔ مزید نظر ڈالے بغیر باہر آ گیا۔ منصور نہ صرف مچھلی فرائی کر چکا تھا بلکہ ساتھ میں چاول بھی بنا لیے تھے۔ مسرت آپا عمل کے لیے کھانا لے گئی، فاض کے اصرار پہ ساتھ اپنا بھی نکال لیا، جبکہ فاض اور منصور نے باہر ٹی وی کے سامنے بیٹھ کر کھایا۔ اب آگے کیا کرنا ہے؟ منصور کے سوال پہ اس نے پانی کا بڑا سا گھونٹ اندر ڈالتے ہوئے کہا، شادی کرنی ہے اور کیا کرنا ہے، جبکہ عمل بہن اس حالت میں نہیں ہے۔ اس کی حالت پہ نہ جاؤ، زبان ابھی تک ویسی ہی ہے۔ کیا تمہیں کوئی لڑکی نہیں ملنی جو اس کے ساتھ زبردستی کرنے پہ تلے ہو؟ انتہائی احمقانہ سوال ہے۔ لڑکیاں اس وقت بھی موجود ہیں، بہت سی، یہ سن کر روئیں گی کہ فاض کی دلہن ان کی بجائے عمل بن گئی، اور لڑکیاں کل بھی یہی ہوں گی جب یہ میری بیوی کی حیثیت سے جانی جائے گی۔ تو کیا اس کے ساتھ کوئی ضد ہے؟ کس بات کا بدلہ ہے؟ کیا تمہارے خیال میں فاض کوئی ایسا گیا گزرا شخص ہے جس کی سنگت کسی کو اس کے برے اعمال کی سزا کے طور پر دان کی جائے گی؟ پیارے ہی عمل کے نصیب کی بلندی ہے جو میں اس کے مقدر کا ستارہ ٹھہرا ہوں۔ مجھے کسی کے وعدے کا پاس نہ ہوتا تو اتنا اچھا میں بھی نہیں ہوں کہ اتنی فرما برداری سے سر جھکا جاتا۔ تم نہیں سمجھو گے، تم دونوں سمجھنے سمجھانے کا کام بعد میں کر لینا، ابھی میری بات سن لو۔ مسرت کی آواز پہ دونوں مڑے، جو بیرونی دروازے کے بیچوں بیچ کھڑی ان دونوں سے مخاطب تھی۔ دونوں مردوں کی توجہ حاصل کر لینے کے بعد وہ گویا ہوئی، عمل کے پاؤں میں موچ نہیں آئی ہے، میرا تجربہ کہتا اندر سے جلد پڑی ہے، پھر بھی اپنی تسلی کے لیے میں اس کو اپنے ساتھ گھر لے کر جانا چاہتی ہوں۔ گاؤں میں ہڈیاں چڑھانے والا بزرگ ہے، ایک دفعہ اس کو بھی دکھا لوں گی۔ دونوں صورتوں میں عمل کم از کم 2 ہفتے چلنے پھرنے سے دور ہی رہے گی۔ یہاں پہ کھانے کا مسئلہ ہوگا، پھر اس کو واش روم وغیرہ لے کر جانا، اس لیے بہتر یہی ہے کہ وہ میرے گھر رہے، میں وہاں اس کا خیال اچھے سے رکھ سکوں گی۔ ابھی اس کو بخار ہو گیا ہے پر میں نے دوا وغیرہ دے دی ہے۔ آپا جی، یہ جو خاتون کو ساتھ لے کر جانے کی بات کر رہی ہیں یہ ممکن نہیں ہے، بالکل بھی اجازت نہیں دے سکتا ہوں۔ یہ مت سمجھے گا کہ آپ پہ بے اعتباری ہے یا ایسا کچھ بھی، یہ وہی رہے گی جہاں میں ہوں گا، کم از کم جب تک یہ میرے نکاح میں نہیں آتی ہے۔ فاض بھائی، تم عجیب باتیں کر رہے ہو، تم وہ حق اب استعمال کر رہے ہو جو عمل کے شوہر کی حیثیت سے تمہیں ملنا ہے، حالانکہ وہ تم سے شادی پہ راضی نہیں لگتی ہے۔ شادی اس کی مجھ سے ہی ہونی ہے، وہ راضی خوشی زہر پی لے یا زبردستی پیے، یہ اس کی مرضی ہے۔ آپ پلیز مجھے منانے میں اپنی انرجی ضائع نہ کریں، وہ خود ہاں کرے گی۔ مسرت اور منصور ایک دوسرے کو دیکھ کر رہ گئے، پھر وہی ہوا جو فاض نے کہا تھا۔ مسرت اس رات وہیں رکی تھی جبکہ منصور واپس چلا گیا، اور اگلے روز پھر سے نکاح خواہاں اور گواہان کے ساتھ موجود ہوا۔
عمل کے پاؤں کی سوجن رات بھر میں ڈبل ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے بخار بھی تیز رہا، مگر وہ مصلحت اختیار کر چکی تھی۔ رات کی تاریکی میں جھینگوں کی آوازیں سنتے اور اپنے جسم سے اٹھتی درد کی ٹھیسوں کے دوران اس نے خود کو یہ بات باور کروائی کہ اگر یہاں سے نکل کر دوبارہ ماں باپ کی شکل دیکھنی ہے تو وقتی طور پر گدھے کو باپ بنانے میں کیا جائے گا، نکاح کا کیا ہے، یہاں سے نکلتے ہی وہ طلاق حاصل کر لے گی، ایک دفعہ مسرت کے گاؤں پہنچ جائے، وہاں سے ابھی کوئی اطلاع کرنے کی کوئی سبیل کرے گی، وہ اس زندان میں زیادہ وقت نہیں رہ سکتی تھی۔ فاز اپنی پہلی فتح پہ خوش تھا۔ دن کے 11 بجے دونوں کا نکاح عمل میں آ چکا تھا۔ مسرت بہن نے میٹھے چاول اور بریانی بنائی، سب کو مبارک کے چاول کھلائے اور منصور کے ساتھ ہی واپس چلی گئی تاکہ عمل کے گاؤں آنے سے پہلے وہ جا کر گھر پر اس کے لیے کمرہ وغیرہ تیار کر لی۔ البتہ فاز سے وعدہ لے کر گئی تھی کہ وہ شام تک عمل کو مسرت کی جانب چھوڑ آئے گا۔ مہمانوں کے جانے کے بعد وہ اندر آیا اور عمل کے بیڈ پہ اس کے بالکل سامنے بڑے ریلیکس موڈ میں لیٹ کر اس کو دیکھنے لگا، دونوں ہاتھ سر کے پیچھے باندھ کر تکیہ بنایا۔ عمل نے کچرتی سے نظر اس پہ ڈالی اور چہرے کا رخ موڑ لیا۔ نظر پھیر لینے سے نصیب تو نہیں بدل جانا، اب تو یہ منحوس صورت عمر بھر کے لیے پلو سے باندھ دی گئی ہے۔ جتنا زیادہ دیکھو گی اتنی جلدی مانوسیت بڑھے گی، اگلا قدم پیار ہوگا، ہیپی ایور آفٹر۔ عمل نے چہرے پہ مصنوعی مسکراہٹ سجائی اور بولی، تم جو چاہتے تھے پورا ہو گیا، کیا اب ہم گھر سے واپس جا سکتے ہیں؟ فاز نے کہکا مارا۔ عمل ویری اسمارٹ، اس کے نمبر تمہیں پورے کے پورے ملیں گے۔ اداکاری میں جھول نہیں ہے، ٹائمنگ میں جھول ہے، اس لیے تمہاری قربانی بھی رائگاں جانی ہے۔ کاش تم میری چاہت ہوتی، مگر تم میری ذمہ داری ہو، اور ذمہ داری صرف لی نہیں جاتی، نبھائی جاتی ہے۔ میری اب تک کی زندگی سے تمہیں میرے بارے میں اتنا تو علم ہو چکا ہوگا کہ میں اپنی ذمہ داریوں کو کس قدر سنجیدگی سے لینے والا شخص ہوں۔ اب اگر مصلحت کی یا اپنی جانب سے چالاکی کی چادر اوڑھ کر میرے نکاح میں آئی ہو تو میری بیوی بنو، کیونکہ تمہیں خالی منقوہ نہیں رکھوں گا، اور دل سے یہ خیال بھی نکال دو کہ یہاں سے جا کر مجھ سے علیحدگی اختیار کر لو گی۔ ہمارے خاندان میں آج تک کوئی طلاق نہیں ہوئی ہے، آگے بھی نہیں ہوگی۔ میرے سامنے خاندان کا نام مت لینا، اور اگر اتنا ہی خاندان کا دم بھرنا ہے تو مجھے بتاؤ، خاندان کے کس فرد نے لڑکی کو یوں اغوا کر کے زبردستی نکاح پڑھوایا؟ خاندان میں پہلے کسی لڑکی نے اپنی اوقات سے باہر کے خواب بھی تو نہیں دیکھے ہیں۔ عمل نے سپاٹ نظروں سے فاز کی آنکھوں میں دیکھا۔ کس خواب کی بات کر رہے ہو؟ تم بہت اچھے سے جانتی ہو کس خواب کی بات کر رہا ہوں۔ کیا تم نے اپنی زندگی کا ہر کام میری اجازت سے سر انجام دیا تھا؟ فاز اورنگزیب جو میری زندگی کے معاملات میں یوں مداخلت کی ہے، تمہارا میری زندگی اور خوابوں سے کیا لین دین بنتا تھا؟ تو نکاح اور کس لیے کیا ہے؟ یہی اختیار پانے کے لیے ہی تو ساری کوشش کی ہے۔ مجھے تو یقین تھا اتنی آسانی سے نکاح نہیں کرو گی۔ ہاں، بھاگنے کی کوشش تم نے کی جو کہ حد سے سوا ناکام ہوئی ہے، مگر اس کے باوجود مجھے 1% بھی امید نہ تھی کہ تم بغیر کوئی احتجاج کیے چپ چاپ مجھ سے شادی کر لو گی۔ سچائی نے شاید پہلی دفعہ عمل کو جھٹکا لگایا۔ وہ جو اپنی جانب سے فاز کو چکمہ دینے کا سوچے ہوئے تھی، چونک گئی۔ سنگین غلطی کا احساس جاگا، کانوں میں سائیں سائیں ہونے لگی، جیسے شریانوں میں خون ابلنے لگا ہو۔ خشک ہوتے ہونٹوں پہ زبان پھیرتے ہوئے بے یقین آواز میں بولی، یقیناً تم مذاق کر رہے ہو۔ وہ فاز کو دیکھ رہی تھی جو حد سے زیادہ سنجیدہ دکھا۔ میری ماں کے منہ سے میں نے سنا تھا، ایک دفعہ بھابھیوں سے کہہ رہی تھی، عمل تو میرے فاز کی دلہن بنے گی۔ میں نے سنا تو ہنسی آئی۔ میرے چچا کی الٹرا ماڈرن لڑکی جو مجھے دیکھ کر یوں منہ پھیرتی ہے جیسے میری ناپسندیدہ ہستی کو دیکھ لیا ہو، جو سرعام مجھ سے نفرت کا اظہار کرتی ہے، ماں اس کو میرے حوالے سے کن نظروں سے دیکھ رہی ہے۔ پر آج ثابت کیا ہوا ہے یہی کہ ماں ٹھیک کہتی تھی۔ آج مجھے یقین ہو گیا ماں باپ بھی ولی ہی ہوتے ہیں۔ ماں کے منہ سے نکلی آج کب اور کیسے پوری ہوئی ہے، مان گیا ہو۔ تم اتنا نہیں گرو گے، ہم کوئی میاں بیوی نہیں کھیل رہے۔ تم نے کہا تھا نکاح کیے بغیر نہیں جانے دو گے، نکاح ہو گیا، اب تم مجھے واپس میرے گھر چھوڑو گے؟ ایسا کیوں کروں گا؟ کون پاگل آدمی شادی اس لیے کرتا ہے کہ شادی کر کے گھر بسانے کی بجائے بیوی کو اس کے میکے بھیج دے؟ کیونکہ کوئی بھی ذی شعور مرد ایک ایسی لڑکی کو بیوی نہیں بناتا جو اس کو ناپسند کرتی ہو۔ فاز نے کہکا لگایا، تمہیں بہت جلدی خیال نہیں آ گیا ہے؟ نکاح نامہ کل تک مل جائے گا، اور مجھے تمہاری ناپسندیدگی کا علم ہوتے ہوئے ہی میں نے اپنی مرضی بتائی تھی۔ مجھے تمہاری ناپسندیدگی سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یو آر فٹ اینڈ ہیلدی ٹو فلفل دا رول آف مائی وائف، بس یہی بہت ہے، آگے میں خود دیکھ لوں گا۔ تمہیں شاید علم نہیں ہے، مگر میرا ایک بوائے فرینڈ بھی ہے۔ ایک اور گیم؟
مگر پہلے مجھے فقط اتنا بتا دو، بوائے فرینڈ کے مطلب سے بھی واقف ہو یا بس ضد میں مجھے خود سے دور رکھنے کے لیے کوئی بھی کچھ بھی بولتے جانا ہے؟ امل نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے چیلنج کیا۔ میں اس کو بوائے فرینڈ اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ میرے اس کے ساتھ جنسی تعلقات ہیں۔ چلو یہ تو اور بھی اچھی بات ہو گئی، اب کم از کم تم یہ نہیں کہہ سکو گی کہ میں نے تمہارے ساتھ کسی قسم کی زیادتی کی ہے، بلکہ میں تو نادانستگی میں تمہارے ساتھ بہت بڑی نیکی کر گیا ہوں۔ اپنے ناجائز تعلق کو چھپانے کے لیے تمہیں اپنے ماں باپ کے سامنے شرمندہ نہیں ہونا پڑے گا۔ امل کا چہرہ غصے سے جلنے لگا۔ گیٹ آؤٹ آف مائی سائٹ، ابھی کے ابھی یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ آؤچ، لگتا ہے میری بات دل پہ جا کر لگی ہے۔ مانتا ہوں کہ ایک حد تک میں فرما بردار انسان ہوں، مگر تمہاری بدقسمتی یہ ہے کہ میں صرف ماں باپ کا فرما بردار ہوں۔ بیوی کے ساتھ تو ایک ہاتھ سے دو والا تعلق ہوگا۔ کیا کہتی ہو؟ اپنے ایکس بوائے فرینڈ کو فون کرنا پسند کرو گی تاکہ وہ تمہیں شادی کی مبارکباد دے سکے؟ ہماری شادی نہیں ہوئی ہے۔ پاگل نے کب مانا ہے کہ وہ پاگل ہے؟ پر آج مان لو۔ باہر چھوارے بانٹے گئے تھے، جتنے بھی 2-4 لوگ شامل تھے منہ میٹھا کر کے گئے ہیں، اس لیے میری زخمی ٹوٹی پھوٹی سی بیگم صاحبہ ٹیکنیکلی وہ یار آن آور ہنی مون۔ ابھی کو تم پہ اتنا اعتبار تھا، تم نے ان کے اعتماد کا یہ صلہ دیا ہے۔ وہ صدمہ برداشت نہیں کر پائیں گے، ابھی بھی وقت ہے، باز آ جاؤ۔ وہ مجھے پسند کرتے ہیں، ہاں وقتی طور پہ ناراض ہوں گے کہ ان کو شادی میں شریک کیوں نہ کیا، پر بعد میں تمہارے بوائے فرینڈ کا سن کر ٹھیک ہو جائیں گے، بلکہ عمر بھر میرا احسان مانیں گے۔ امل نے اپنا ٹھیک والا پیر بیڈ سے نیچے اتارا، اپنی ساری توانائی صرف کر کے دوسرے پیر کو نیچے کرنا تھا، چاہا تو درد کی ٹھیس سے چیخ نکل گئی۔ فاز اپنی جگہ سے اٹھا، کمرے سے چلا گیا۔ امل نے شکر کا سانس لیتے ہوئے پیر واپس بستر میں رکھے، ابھی سر تکیے پہ رکھا ہی تھا کہ وہ واپس آ گیا۔ ہاتھوں میں ٹی وی اٹھایا ہوا تھا، جسے بیڈ کے دوسرے کونے پہ رکھنے کے بعد جا کر میز لایا اور اس کے بعد سیٹ کیا۔ 10 منٹ بعد DVD پلیئر پر مووی لگا کر خود دونوں ریموٹ ہاتھ میں لیے، اب کے بالکل امل کے پہلو میں بیٹھ گیا۔ کیا یاد کرو گی؟ تمہارے لیے انٹرٹینمنٹ کا سامان کیا ہے؟ اس نے پورے استحقاق کے ساتھ امل کے کندھے پہ بازو ڈال کر اس کا سر اپنے سینے پہ رکھا۔ امل نے اس کا ہاتھ چٹکنا چاہا، اس نے دوسرے ہاتھ سے ریموٹ رکھ کر اس کے ہاتھ اپنی گرفت میں کیے۔ کیوں بچوں والی حرکتیں کر رہی ہو؟ میرے قریب سے اٹھ جاؤ، مجھے تم سے شدید نفرت ہے۔ تو عادی ہونے کی کوشش کرو، مجھے مسرت کے گاؤں چھوڑاؤ۔ کیوں؟ اس نے جواب دینے کے بجائے فاز کے بازو پہ کاٹ لیا، مگر اس کی گرفت ڈھیلی نہیں ہوئی۔ کیا تمہاری غیرت مر گئی ہے یا سرے سے موجود ہی نہیں ہے؟ میں تم سے مسلسل نفرت کا اظہار کر رہی ہوں اور تم پہ کوئی اثر ہی نہیں ہوتا۔ اثر اس لیے نہیں ہوتا میری ٹوٹی پھوٹی سی زوجہ صاحبہ کہ تمہاری نفرت میں اتنا دم نہیں ہے کہ وہ مجھے تم سے دور کر دے، اس لیے میرا مشورہ مانو اور مزید دل جمے سے نفرت کرو۔ ہو سکتا ہے اگر صدقے دل سے تم مجھے سلگتی نظروں سے دیکھو تو میں واقعی میں جل کر بھسم ہو جاؤں۔ تم جیسے دوگلے لوگوں کو کچھ نہیں ہوتا، آستین کے سام تم پہ اللہ کی مار پڑے گی۔ اللہ کی مار یوں ہی نہیں پڑتی، اللہ والے کہتے ہیں کوئی کیسی بھی بد دعا دے، اچھے لوگوں کے خلاف کی گئی بد دعا قبول ہی نہیں ہوتی ہے، اور خاص کر وہ دعا جو نفرت سے بھرا دل کسی محبت والے کے حق میں کرے، عرش تک پہنچ ہی نہیں پاتی۔ بد نیت و بد عمل انسان اپنا منہ دیکھو اور اپنے دعوے دیکھو۔ ایک بات جان لو امل بیگم، تمہارا شوہر سر پھرا ضرور ہے مگر بد نیت نہیں ہے، پورے خلوص دل سے تمہارے ساتھ کلمے پڑے ہیں، اور بد عمل تو ہرگز بھی نہیں ہوں، خاص کر تمہارے معاملے میں تو بالکل بھی نہیں۔ کسی قسم کی بد عملی کی گنجائش ختم کرنے کے لیے تو تمہیں اس پھٹیچر حالت میں بھی قبول کر لیا۔ ذرا سوچو میرے چچا کا کتنا فائدہ ہوا ہے۔ پھر حدیث پاک بھی ہے کہ بہترین نکاح ہے جس پہ خرچ کم سے کم آئے، یہاں تو صرف 2-4 ہزار لگے اور شادی ہو گئی۔ دوسری صورت میں تو دونوں پارٹیاں اجڑ جاتی۔ تو بیگم ہوش کے ناخن لو اور اپنے اس دور اندیش شوہر کی قدر کرنا سیکھ جاؤ، دنیا و آخرت میں بھلائی ہی بھلائی۔ ایک دفعہ بھی مزید اگر تم نے اپنے لیے میرے شوہر کا لفظ استعمال کیا یا مجھے اپنی بیوی بولا تو میں کہہ کر دوں گی میرا دل خراب ہو رہا ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ ڈرامے اور فلموں نے اتنا تو سکھا دیا ہے کہ شادی شدہ خواتین کا دل کب اور کس موقع پر خراب ہوتا ہے، اور ایسا شادی کے 1 گھنٹے بعد ہرگز نہیں ہوتا۔ 3-4 ماہ بعد ہیروئن یہ خوشخبری دیتی ہے، وہ بھی انتہائی شرماتے ہوئے، لجاتے ہوئے، تمہاری طرح منہ پھاڑ کر حقارت سے نہیں کہہ دیتی،
محبت کا اظہار مت کرنا، میرا دل خراب ہو رہا ہے، مجھے کہہ آ رہی ہے۔ اور ویسے بھی ابھی تک ایسی کوئی سائنس ایجاد نہیں ہوئی ہے کہ میاں نے بیوی کے فقط کندھے پہ ہاتھ رکھا ہو اور نئی دنیا کی آمد کی خوشخبری مل جائے۔ وہ ٹیلی ویژن کی اسکرین پہ نظریں جمائے ایک سانس میں بولتا چلا گیا، اور امل حیرت سے کھلا منہ لے کر اس کی شکل دیکھے چلی گئی، جس پہ وہ ایک پل کو ٹی وی سے نظر ہٹا کر بولا، ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ کیا میرے سینگ نکل آئے ہیں؟ کیا چاہتے ہو؟ میرے ابی کے حصے کی جائیداد؟ واہ، کیا دور کی کوڑی لائی ہو! ویسے پوچھ تو ایسے رہی ہو جیسے ابھی ہاں کر دو تو تم کھڑے کھڑے دان کر دو گی۔ تم اپنا مطالبہ بتاؤ، اپنی آزادی کے لیے ہر مطالبہ پورا کرنے کو تیار ہوں جو مجھے اس قید سے آزاد کر دے۔ سوچ سمجھ کر بولو، کہیں پھر سے اپنے ہی بول کے وزن تلے نہ دھس جانا۔ میں سوچ سمجھ کر ہی بول رہی ہوں، اپنی قیمت بتاؤ۔ وہ تھوڑی دیر تک خاموشی سے اسکرین کو ہی دیکھتا رہا، جبڑے کی ہڈی میں حرکت ہوتی رہی۔ امل کی نظریں اسی پہ سوالیہ انداز میں جمی ہوئی تھی جب اس نے یکدم اپنا رخ امل کی جانب کیا اور ایک دم سنجیدہ تاثرات کے ساتھ امل کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے مضبوط لہجے میں بولا، محبت۔ امل ناسمجھی سے بولی، کیا محبت؟ وہ اسی انداز میں گویا ہوا، میرا مطالبہ؟ کیا مطلب؟ کوئی پہیلی تو نہیں پوچھ رہا ہوں جس کا مطلب بتاؤں، اور محبت کا کیا مطلب ہوتا ہے وہی میرا مطلب ہے۔ میں نے تم سے تمہاری قیمت پوچھی ہے فاض اورنگزیب، مجھے وہ بتاؤ۔ امل، فاض، کیا میں تمہیں اتنا سستا شخص معلوم ہوتا ہوں جس کو چند لاکھ یا کروڑ میں تول کر اپنا منچاہا مقصد حاصل کر لو گی؟ میں بڑا مہنگا پڑنے والا ہوں، کیونکہ میں تمہیں تبھی آزاد کروں گا جب تمہاری آنکھوں میں میری تصویر ہوگی اور تمہاری گود میں میری کاربن کاپی ہوگی۔ اس سے کم پہ سودا نہیں ہوگا۔ فاض کی بات پہ امل کا چہرہ غصے اور جذبات سے ایک دفعہ پھر لال پیلا ہو گیا۔ تم سے محبت تو وہ کرے جس کے نہ صرف نصیب بلکہ دیدے بھی پھوٹے ہوں، اور تمہارے بچے پیدا کرنے سے پہلے میں اپنی جان دینا پسند کروں گی، بے حیا انسان۔ پھر جلد از جلد خودکشی کر لو، کیونکہ یہ سب ہونے والا ہے، چاہے تم راضی خوشی میرے ساتھ رہو یا روتے دھوتے وقت گزارو، زندگی تو اپنے ساتھ ساتھ گزرنے والی ہے۔ تم دیوانے کے خواب دیکھ رہے ہو، پاگل شخص، جو تم نے کیا ہے۔ اس سب کے بعد میرے ابھی تمہاری ہڈیاں اپنے گاؤں کے چیل کووں کو کھلائیں گے، زندہ بچو گے تو ساتھ زندگی گزارو گے نا؟ فاض نے سنجیدہ نظروں سے اس کی آنکھوں میں دیکھا، مجھے تم پہ ترس آ رہا ہے امل فاض، بہت ترس آ رہا ہے۔ تمہارے جیسی ناز نخرے والی لڑکی کو لگام ڈالی گئی ہے، اب چاہے جو مرضی کر لو، تم پہ میرے نام کا ٹھپا تو لگ چکا ہے۔ مجھ سے دور بھی رہو تب بھی میری ہی رہو گی، جتنی مرضی نفرت کرو گی، بد لحاظی کرو گی، پر میرے نام کی کیسے رہائی نہیں ملے گی۔ فاض اورنگزیب، اگر تم یہ سوچے بیٹھے ہو نا کہ تمہاری ان باتوں سے میں حوصلہ ہار کر رونے دھونے لگوں گی اور تمہارے پیر پکڑ کر منت سماجت کروں گی، تو اپنی خاطر جمع رکھو۔ امل جہانگیر ٹوٹ تو سکتی ہے پر تم جیسوں کے سامنے جھک نہیں سکتی ہے۔ اب اس سے زیادہ اور کیا ٹوٹنا ہے؟ انجر پنجر تو ہلا کے بیٹھی ہوئی ہو۔ اور بات سنو، تم ایک پڑھی لکھی لڑکی ہو، یہ الگ بات کہ بڑی سیلف سینٹرڈ قسم کی مخلوق ہو، پر ہو تو یونیورسٹی گوئنگ۔ اتنا تو سنا ہوگا، شوہر کے حقوق ہوتے ہیں جن کا پورا کرنا ایک نیک بخت بیوی کا فرض ہے۔ شوہر کے حقوق پورے کرنے کی بات تو بہت بعد میں آتی ہے، پہلے تو کسی کو اپنا شوہر ماننا ضروری ہے نا؟ مان تو چکی ہو، کتنی دفعہ یاد کرواؤں؟ مجھے تم سے اتنی نفرت ہے، اگر میرے ہاتھ میں چھری ہو تو میں ابھی تمہارے سینے میں اتار دوں۔ کہنا آسان ہے میری جان، عمل کرنا ایک الگ بات ہے۔ پہلے بھی مجھے مارنے کے چکر میں اپنے ہاتھ جلا چکی ہو، اب اچھی لڑکی بنو اور اپنی ازواجی زندگی کو خواہ کے ایڈونچرز کی نظر مت کرو۔ عمل نے اپنی آنکھیں گھمائی، تم یہاں سے چلے جاؤ، کیونکہ میں نہیں جا سکتی ہوں اور میری برداشت جواب دے رہی ہے۔ تم جا نہیں سکتی ہو، مجھے جانے کا شوق نہیں ہے اور میرے میں برداشت کا مادہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے۔ ویسے آپس کی بات ہے، آج تم دلہن ہو اور چہرے پہ سرخی کی بجائے نیل پڑے ہوئے ہیں، بدن سے خوشبو کی بجائے آیوڈیز کی بو اٹھ رہی ہے، آنکھوں میں حیا کی بجائے بجلیاں چمک رہی ہیں، لبوں پہ مسکان کی بجائے گالیاں جمی ہوئی ہیں۔ اس سب کے بعد تو مجھے اپنے نصیب پہ رشک سا آ رہا ہے۔ کیسی ساتھی ملی ہے؟ میں تمہاری ساتھی نہیں ہوں اور نہ ہی ملی ہوں، زبردستی اٹھا کر لائے ہو۔ سنا تم نے زبردستی؟ وہ بول رہی تھی اور فاض کی نظر اس کے ہاتھوں کی کپ کپاہٹ پہ تھی۔ وہاں سے ہوتی نظریں عمل کے چہرے پہ رکی، آنکھیں سکیڑ کر دیکھا، کیا تمہیں سردی لگ رہی ہے؟ نہیں، اس نے نفی میں سر ہلایا، جس پہ فاض اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے بولا، 32 بج رہی ہے، پر میری بات سے اتفاق نہیں کرو گی۔ چلو لیٹو بستر میں، تمہارے ہونٹ نیلے ہو رہے ہیں، میں داد دیتا ہوں، پاؤں کے علاوہ کہیں اور درد تو نہیں ہو رہا؟
दिल और दिमाग में। उसका इलाज वक्त करेगा, मैं नहीं। उसके एहतजाज के बावजूद 2 पल के अंदर फाज ने उसको किसी बच्चे की तरह लिटाकर कंबल वगैरह में लपेट दिया। मेज़ पे रखा दूध पानी का ग्लास उठाया और पैकेट से 2 पैनाडोल की गोलियां निकालकर अमल के मुंह में रखकर उसने उसके कंधे के नीचे बाजू का सहारा देकर उसका सर ऊंचा करके पानी का ग्लास मुंह से लगाया। न चाहते हुए भी अमल ने 2-3 घूंट भरकर गोलियां निकल ली। वो अलमारी की जानिब गया और पट खोलकर वहां पड़े एक बैग में से गर्म ऊनी हैट बरामद किया और लाकर अमल के सर पे डाल दिया। वो आंखें मूंदे उसको भूलने की कोशिश में मसरूफ़ थी। 2-4 मिनट उसके सर पे खड़ा होकर उसको देखता रहा। जब अमल ने आंखें खोलने से इनकार कर दिया तो वो वहाँ से हट गया। टीवी की आवाज़ कम की और कदम किचन की तरफ बढ़ाए। वहाँ पड़े खुश्क लकड़ी के बड़े बड़े 2 लॉग उठाकर सिटिंग रूम में दहकते आतिशदान में रखे और दोबारा किचन में जाकर अपने लिए कॉफ़ी बनाने लगा। जब तक पानी गर्म हुआ वो एक दफ़ा आकर अमल को देख कर गया, जिसकी पोजीशन में कोई तब्दीली वाकई नहीं हुई थी। वो कॉफ़ी का मग लेकर उसके बराबर में पलंग की टो के साथ टेक लगाकर निम दराज हो गया। नज़रें टीवी पे चलती फिल्म पे थी और जहन पहलू में दराज वजूद की जानिब मुतवज्जे था। चेहरे पे गहरी सोच की परछाइयाँ थी। फाज के करीब और अपनी सोचों से भागने के लिए वो कमरे में गूंजती टेलीविज़न की मध्यम आवाज़ पे तवज्जो रखे हुए थी। कहीं जाकर उसके जिस्म में दौड़ती सर्दी ज़रा कम हुई और नींद ने गलबा किया। उसने बिल्कुल एहतजाज नहीं किया, आगे बढ़कर अपना वजूद नींद की आगोश में रख दिया। होश जाते ही सारे दुख और फिक्रें भी चली गई। दोबारा जब जहन जागा तो कमरे में नाइट बल्ब की रोशनी फैली हुई थी। टीवी बंद था और जिस चीज़ ने उसको बेचैनी का शिकार करके नींद की वादी से बाहर खींचा था वो उसका पसीने में भीगा लिबास था और सीने पे धरा भारी वज़न था। आवाज़ जागते ये तकलीफ से यकीन हुआ था कि बिस्तर पे वो अकेली नहीं थी और सीने पे धरा बोझ भी उसी शख्स की नवाजिश थी जो किसी नागहानी आफत की तरह उसकी ज़िंदगी में वार हुआ था। एक हाथ से कम्बल हटाया, दूसरे हाथ से नीम अंधेरे में नज़र आते स्याह बालों वाले सर को टटोल कर अपने वहम की तस्दीक की। अमल के सीने पे सर धरे वो खराटे भर रहा था। एक बाजू अमल के सर के नीचे था, दूसरा उसके गिर्द माइल था, जैसे अमल के भाग जाने के डर से नींद में भी उसको जकड़ रखा। गले में भरने वाली चीख का बामुश्किल गला दबाते हुए अमल ने चंद पल को आंखें मूंदकर जज्बात को कंट्रोल किया। फिर आंखें खोलकर पास रखी, मेज़ की जानिब बाजू फैलाया। थोड़ी कोशिश के बाद पानी का आध भरा गिलास उसकी गिरफ्त में आ गया। उसने मुस्तहकम हाथों से पानी का गिलास फाज के सर पर अंडेल दिया। दूसरे लम्हे वो हड़बड़ा के उठा था। बहन की, पानी कहाँ से आया है? अमल ने गिलास को ज़ोर से फर्श पे दे मारा। माजरा समझते वो तासुफ से सर हिलाता दूर हुआ। तुमसे अच्छाई की उम्मीद रखना ही फजूल है, मुझसे किसी किस्म का ताल्लुक़ रखना उससे भी ज़्यादा फजूल है। अमल, इस वक्त नहीं, मेरा मूड सख्त ऑफ है, वार्निंग दे रहा हूँ। इस वक्त मुँह मारी का जो नतीजा निकला जिम्मेदार तुम खुद होगी। हकारत से बोली, मुझसे दूर रहो। फाज ने उसी के स्टॉलर से अपना सर और चेहरा साफ किया और करवट बदल कर लेट गया। रज़ाई खींची और सर तक तान ली। मर के 5-6 मिनट ही गुजरे होंगे जब कमरे में अमल की आवाज़ गूंजी, किस मुसीबत में फंस गई हूँ। जब वो औरत मुझे अपने साथ ले जाना चाहती थी तो मुझे जाने क्यों ना दिया? मेरे घर लेकर नहीं जाना तो कम से कम अपने होते सोतों के साथ जाने दिया होता। मैं यहाँ मर रही हूँ और खुद मीठी नींद सोया हुआ है। अपनी गलत फहमी दूर कर लो, तुम्हारी भयानक आवाज़ कानों में पड़ रही है तो इंसान मीठी छोड़कर कड़वी नींद भी नहीं सो सकता, और इधर उधर की छोड़ने से बेहतर है कि जो कहना चाहती हो वो कहो। 2 सेकंड की खामोशी के बाद मरियल सी सरगोशी सुनाई दी। मुझे बाथरूम जाना है। फाज ने सिरहाने से सर उठाकर उसकी सिम देखा और अगले पल कहका लगाया, एट योर सर्विस मैम। आधा घंटा ज़ाया करने के बजाय पहले ही कह देती, जान मुझे बाथरूम तक छोड़ आइए। फाज ने उठकर मेन लाइट ऑन की। अमल माथे पे तेवरी लिए अपने सूजे पैर को घूर रही थी। वो बेड के करीब आया और उसको उठने में मदद देने की बजाय गोद में उठा लिया और जाकर बाथरूम के फर्श पे खड़ा कर दिया। एक बात तो बताओ, मॉडल तो बड़ी स्लिम स्मार्ट और हल्की होती हैं, तुम्हें कैसे चांस मिला? अमल मुंह खोलकर उसकी शक्ल देखने लगी। जवाब में वो इंतहाई मासूमियत से बोला, घूर क्या रही हो? अब क्या मैं सच भी ना बोलूं? इतनी भारी मॉडल मेरी नज़र से तो कभी नहीं गुजरी। 2 दफ़ा तुम्हें उठा लिया, मेरी तो कमर का दर्द निकलने वाला हो गया। मेरा ख्याल है मैं भी आयोडेक्स से मुस्तफ़ीद होता हूँ। फारिग हो जाओ तो दरवाज़ा बजा देना। इतना कहकर वहाँ से निकल गया।
अमल ने एक टांग पे वजन रखते हुए दीवार के सहारे बड़ी दुश्वारी से आगे बढ़कर दरवाज़ा अंदर से बंद किया। इतने में ही सर घूमता हुआ महसूस हुआ। फारिग होकर वॉश बेसिन के सामने खड़ी हुई तो अपने चेहरे की हालत देखकर आंखों में आंसू आ गए। सारा चेहरा नीला और सुर्ख हो रहा था। वापस पलटी तो बेध्यानी में पैर नीचे रख दिया। अपना अभी पूरा वजन भी न डाल पाई थी कि दर्द की शिद्दत से चीख निकल गई। दोनों हाथों से वॉश बेसिन को मजबूती से थाम कर खुद को गिरने से बचाया, मगर आंसू एक तवातुर से बहते चले गए। दर्द उसकी बर्दाश्त से बाहर था। दूसरी तरफ वो कौन सा दरवाजे से दूर गया था, वहीं दीवार के पास मौजूद था। अमल की आवाज़ सुनते ही आगे आया, मगर दरवाज़ा लॉक था। अब वो दरवाज़ा बजाते हुए उसको पूछ रहा था, क्या हुआ है? गिर गई हो? और ये दरवाज़ा लॉक करने की क्या ज़रूरत थी? इसको खोल सकती हो। वो दूसरी जानिब से कोई जवाब न मिलने पर वो दोबारा बोला, अमल। उसकी सिर्फ सिसकियाँ सुनाई दे रही थी। वो ज़ेरे लब बुड़बड़ाता किचन में गया। एक दो जगह पे ढूंढने के बाद कई चाबियों का गुच्छा बाहर आया। चाबी लगाकर दरवाज़ा खोला और अमल को वहीं वॉश बेसिन पे झुका पाया। उसकी कमर में हाथ डालकर उसका चेहरा ऊपर किया, जो कि आंसुओं से तर था। फाज ने कुछ भी कहे बगैर उसको उठा लिया, लाकर बेड पे लिटाया और उसके पैर का मुआयना किया। सूजन पहले से बढ़ गई है, मैं तुम्हें दर्द की दवा देता हूँ, मगर इससे पहले कुछ खा लो। रात का बचा सालन वगैरह पड़ा हुआ है, अगर कहो तो वो गर्म करके ला दूँ, या दूध के साथ फ्रूट लोगी? अमल ने कोई जवाब न दिया। उस वक्त उसके चेहरे पे फ़कत तकलीफ़ के आसार थे, बाकी कुछ न था। सरहाने पे सर रखे नढाल सी पड़ी हुई थी। फाज ने उसके ऊपर रज़ाई बराबर की और किचन तक आया। माइक्रोवेव में बारी बारी सालन और चावल गर्म किए। इस दौरान वो बेचैनी का शिकार रहा था, मगर समझ ना आ रहा था कि आखिर अचानक से ये कैफियत आई कहाँ से है। ट्रे में खाना और पानी वगैरह रखकर उसके पास लाया। ट्रे को मेज़ पे रखकर अमल को सीधा बैठने में मदद दी। हैरत अंगेज़ तौर पे अमल की जानिब से कोई एहतजाज नहीं हुआ। किसी रोबोट की मानिंद चेहरा हर किस्म के तासुर से पाक था। उसकी कमर के पीछे सरहाना रखा और ट्रे उठाकर उसकी गोद में रखा। तुम्हारे मकासद पूरे हो गए। तुम तो बड़ी खुशी महसूस कर रहे होगे। बज़ाहिर संजीदा खड़े हो, मगर अंदर तो जश्न का समा होगा। तंज के तीर मार लेने के बाद वो कामते हाथों में चम्मच थाम कर चावल नोश करने लगी। फाज यकटिक उसके चेहरे को देखे गया। बुरे हाल में ज़रूर हूँ फाज औरंगज़ेब, पर तुमसे डरती अब भी नहीं हूँ, इसलिए घूरना बंद करो। अगर डरती नहीं हो तो घूरना क्यों बंद करवा रही हो? क्योंकि तुम्हारी घूरियों में कोई असर नहीं है। मैं तुम्हें घूर ही कब रहा हूँ, तो फिर मेरे सर पे खड़े होकर क्या कर रहे हो? चंद लम्हों की खामोशी के बाद बोला तो आवाज़ में ठहराव था। अगर मेरी तरफ देख लो तो इल्म होगा कि मैं तो तुम्हें पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, मगर तुम मेरे लिए आसानियाँ पैदा नहीं कर रही हो। आसानियों की बात ही मत करो। वो वहाँ से हट के जाकर बेड की दूसरी जानिब खामोशी से बैठ गया। अमल की जानिब उसकी पूछ थी, जो उसको नज़रअंदाज करती चावल खाती रही। 10-20 मिनट यूं ही गुजर गए। भला आखिर अमल को ही पहल करनी पड़ी। मैंने खाना खा लिया है, दवा दे दो। वो उसी वक्त उठा, बर्तन हटाकर आइबरफेन की 2 गोलियां दूध के साथ उसके हवाले की। एक दफ़ा अभी के बाजू पे चोट लगी थी। वो जो लाइट बंद करने जा रहा था रुक गया और मुंतज़िर नज़रों से अमल को देखने लगा कि वो अपनी बात पूरी करे। अमन ने रुई के ऊपर तेल और हल्दी गर्म करके अभी के बाजू को टकोर देती। वो उसकी तरफ देखे बगैर बोल रही थी। वो पूछते हुए बोला, उससे क्या हुआ था? अम्मू कहती है हल्दी दर्द खींच लेती है और सूजन भी ख़त्म करती है। दूसरे लफ्ज़ों में तुम कहना चाह रही हो कि मैं तुम्हारे लिए तेल और हल्दी लगाकर रुई गर्म करके दूँ? अमल ने कंधे उचकाए। पास को हंसी आए। वैसे उस पर भरी बैठी थी, पर अपने काम निकलवा रही थी। दरवाजे की जानिब बढ़ते हुए पूछा, कौन सा तेल इस्तेमाल होना है? सरसों का, पर पक्का नहीं पता। वो सर हिलाकर अपने पीछे दरवाज़ा बंद करता कमरे से चला गया। पहले खटर फटर की आवाज़ें आई, फिर हल्दी के जलने की बू। दूसरे मिनट रुई का बड़ा सा टुकड़ा चिमटे की मदद से उठाए कमरे में आया। जल्दी से पाँव आगे करो। ये क्या है? रुई है, और क्या नज़र आ रहा है? ओह, ये कैसी रुई है, इतनी गंदी मैली? ओह हेलो मैडम कहो, या लेडी डियाना जंगल में बैठी हुई हो, ना कि 5 स्टार होटल में या अपने अभी के शाहाना महल में। यहाँ ये भी गनीमत जानो, वो भी एक सराहने का पेट फाड़ कर तुम्हारे लिए रुई निकाली है। अब जल्दी से रज़ाई हटाओ। हरगिज़ नहीं, न जाने किस गंदे सरहाने से निकाल कर लाए हो। अंदर चाहे कीड़े ही हो। तुम अपने नखरे किसी और वक्त के लिए संभाल रखो। इस वक्त अगर तुमने पैर नंगा ना किया तो ये रुई तुम्हारे गले में बांध दूंगा। एक तो नींद बर्बाद करो, दूसरा तुम्हारी अकड़ देखो। क्या मुझे जानती नहीं हो? क्यों, क्या जाने कब्ज़ करते हो? तुम्हारी कर ही न लूँ, इतनी तकलीफ़ में हो फिर भी ज़बान पटर पटर चल रही है।
तुम तो यही चाहोगे ना कि तुम्हें कुछ कहकर तुम्हारे गुनाहों की याद ना दिलाई जाए। ना जाने मन, तुम्हारी बकवास मुझे गुनाह याद नहीं करवाती, बल्कि मुझे गुनाह करने पे उकसाती है। अरे मैं क्या कह गया हूँ? गुनाह कैसा? अपनी बीवी के कुर्ब में जाने से गुनाह कैसा? अमल ने बेयकीनी से उसकी आंखों में देखा। तुम पागल हो, कह सकती हो। भला इस हालत में पड़ी बीवी किसको अट्रैक्ट करती होगी, पर मेरे पे तुम्हारा बहुत बुरा असर हो रहा है, इसलिए बेहतर यही है चुपचाप पड़ी रहो, ताकि मेरी तवज्जो का मरकज़ ना बनो। कोई खातिर ख्वाह फ़र्क फिर भी नहीं पड़ना, पर कोशिश करने में क्या हर्ज है, क्योंकि मैं बिल्कुल भी अपनी अज़वाजी ज़िंदगी की शुरुआत हल्दी और तेल की बू में नहीं करना चाहता हूँ। कल सुबह यहाँ के लोकल होटल का हनीमून स्वीट बुक करवा कर मामलात आगे बढ़ाएंगे। अपनी बात के एंड पे उसने अमल को आंख मारी। अमल कितने पल बोलने से कासी रही, फिर कुछ भी कहे बगैर धप से पीछे को लेटकर रज़ाई सर तक ओढ़ ली। फाज ने आसमान की जानिब हाथ उठाकर शुक्रिया अदा किया और अमल को छेड़ते हुए मज़ीद बोला, देख लो भला आखिर तुम शर्मा ही गई। रज़ाई के अंदर से एक हाथ बरामद हुआ, जिसकी सारी मुट्ठी बंद थी, बस दरमियान वाली उंगली ऊपर थी। फाज ने लब खींचकर अपने कहके का गला दबाया और मुस्कुराहट समेत बोला, मैं भी दिलो जान से तुमसे इतनी ही मोहब्बत करता हूँ। तुम्हारी मोहब्बत मेरी जान ही ना ले जाए। शैतान जल्दी नहीं मरते। अमल को जवाब ना आया। वो बैठ के थोड़ा और करीब आया और उसको नरमी से पुकारा। अमल हनूज को जवाब ना आया। वो अपना बिस्तर सीधा करके बेड पे नीम दराज हो गया। अमल बको, ना ऐसे नहीं, अदब से बोलो। जी फाज कहिए, ऐसे बोलो। नहीं तो तुम्हें तो मेरी जूती भी जी ना कहे। जी जनाब, होगी तो रियायत मिलेगी, वरना हम तुम होंगे, जंगल होगा और इसी जंगल में कल अपना मंगल होगा। तुम आज से नहीं बल्कि सदा से वाहियात आदमी हो। वो तुमने अपने बॉयफ्रेंड का नाम क्या बताया था, ज़रा फिर से बताना। अच्छी कोशिश है पर नाकाम कोशिश है, क्योंकि उसका नाम तुम्हें कभी नहीं बताऊंगी। वो उसकी हकारत और नफ़रत को नज़रअंदाज करते हुए गाने लगा। बसने लगे आंखों में कुछ ऐसे सपने, कोई बुलाए जैसे नैनों से अपने। ये समा समा है खुमार का, किसी के इंतज़ार का, दिल न चुरा ले कहीं मेरा मौसम बहार का। तुम अपना भद्दा रिकॉर्डर कहीं और जाकर नहीं बजा सकते। इंसान के अब सुकून की नींद भी नहीं ले सकता। मेरी सुरीली आवाज़ पे मेरी साबका माशूक मरती हैं। बेचारियाँ बहरी होंगी, वरना कौन अपनी समात पे इस कदर जुल्म बर्दाश्त कर सकता है। तुम्हें यकीन नहीं आना जब तक खुद उनके मुंह से न सुन लोगी। यहाँ से वापसी के बाद मैं सबकी दावत करूँगा, तुम मिलना। मेरी पसंद देखकर तुम्हें हैरत होगी, एक से बढ़कर एक हसीन। हाँ, ब्यूटी विद आउट ब्रेन हर तरफ भरी पड़ी हैं। अरे नहीं, उससे तो अब वास्ता पड़ा है। तुमसे पहले मेरा इतनी कुन ज़हन औरत के साथ वक्त नहीं गुजरा। खैर अब क्या हो सकता है, अब तो रोग लग गया, वो भी 1-2 दिन का नहीं, जनाब आली सारी उम्र का। या अल्लाह मेरे हाल पे रहम हो। बेफिक्र रहो, अपनी सारी ज़िंदगी मुझे तुम्हारे साथ गुजारनी पड़ी ना, तो मैं बाखुशी अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर लूँगी, या कम से कम तुम्हें मार दूँगी। फिर चाहे मुझे बाकी का वक्त जेल की चक्की पीसनी पड़े, पीस लूँगी। तुम सा कोई प्यारा, कोई शैतान नहीं है। क्या चीज़ हो तुम खुद, तुम्हें मालूम नहीं है। लाखों है मगर तुम सा यहाँ कौन हंसी है, कहाँ फंसी हो खुद, तुम्हें मालूम नहीं है। फाज के गुनगुनाने पे वो एक दफ़ा फिर दांत पीसती हुई बोली, हाथ जोड़ती हूँ, चुप कर जाओ। मैं जो आराम से सो रहा था, क्यों उठाया? अब तो होश है इतना कि मेरे साथ में तुम हो, कहाँ फंसी हो तुम, खुद तुम्हें मालूम नहीं है। वो एकदम फिर गाने को तोड़ मोड़ कर अपने काम मतलब में इस्तेमाल कर गया था। अमल की बर्दाश्त जवाब दे रही थी, या अल्लाह कब ये रात ख़त्म होगी, कब मेरी इस जेल से जान छूटेगी। कमरे में बजर की आवाज़ गूंजी, जिस पे फाज सीधा होते हुए बैठ कर बोला, लो तुम्हारी दुआ कबूल हुई, गाड़ी आ गई है। साथ ही उसने जेब से मोबाइल निकालकर उसकी स्क्रीन पढ़ी, जिस पे चंद हर्फ दर्ज थे। पहुंच गया हूँ बेगम साहिबा, जाने का वक्त आ गया है। क्या ऐसे ही चलना है या चेंज करना चाहती हो? इस सारे वक्त में तुम्हारे पास फ़ोन मौजूद था? हाँ, इसमें इतनी हैरत की क्या बात है? मुँह धोना है इस वक्त? जी इस वक्त। कहाँ जाएंगे? घर? नहीं, बस इधर से निकलना ताकि तुम्हारा पाँव किसी डॉक्टर को दिखाया जा सके। प्लीज़ एक नेकी कर दो, खुद ही तो कहती हो मैं नेक आदमी नहीं हूँ, फिर मुझसे ऐसी तवक्को क्यों कर रही हो? मानती हूँ तुम एक बेइंतहा कम ज़र्फ़ इंसान हो, पर देखो मैं तुम्हारी कज़न हूँ, और अगर मेरे अभी को इल्म हुआ तुमने मेरे साथ क्या रवैया अपनाया, जिस जायदाद को पाने के लिए तुमने ये सारे पापड़ बेले हैं, मेरा बाप तुम्हें फूटी कौड़ी नहीं देगा। उसकी टेंशन ना लो, मुझे अपना हक लेना आता है। अब ज़रा ज़बान बंद करो
मुझे तुमको उठाकर गाड़ी तक ले जाना पड़ेगा या चल लोगी? 1-2 एकड़ तक चलना पड़ेगा, आगे गाड़ी मौजूद होगी। दर्द से मैं बैठ नहीं पा रही हूँ, तो मुझे पैरों पे चलकर जाने का कह रहे हो? अगर हम घर नहीं जा रहे तो मैं यहीं ठीक हूँ, कल मंसूर भाई के गाँव चली जाऊँगी। वो मोज़े पहनने के बाद जूता पहनते हुए बोला, मंसूर भाई कब से हो गया? और तुम उन लोगों को 1 मिनट में चारा डालकर अपना मतलब निकलवा लो। अमल जी, आप अमल जहांगीर नहीं रही हैं, अमल फाज बन गई हैं। फाज तो सारी उम्र के लिए किसी जिन की तरह चिमट गया, जान नहीं छूटने वाली। शाबाश, सरेंडर कर लो, क्या फ़ायदा ख्वामखा में एनर्जी ज़ाया करने का। हाँ, उसने अलमारी में से एक बैग पैक निकाला जिसमें मौजूद वॉलेट वगैरह को खोलकर चेक करने के बाद बैग को अपने कंधे पर डालते हुए उसके पास आया। अमल के स्टॉलर को अच्छी तरह उसके गिर लपेटकर और उसके पाँव को हिलाए बगैर एहतियात से उसको बाहों में उठा लिया और बाहर की तरफ कदम बढ़ाए। बैरूनी दरवाजे के बाहर काला हेवला सामने आया। अमल एक दफ़ा तो डर गई, चीख मारते मारते रुकी। वो कोई फाज का जानने वाला था। चाबी उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोला, भाई जी, गाड़ी स्टार्ट ही छोड़ कर आया हूँ, ये आपके होटल के कमरे की चाबी। अगर अभी निकलो तो आप शाम तक वहाँ पहुँच जाएंगे। ठीक है, तुम्हारे ताउन का बहुत शुक्रिया। तुम्हारी रकम टेलीविज़न के ऊपर रखी है, कॉटेज की सफाई वगैरह देख लेना। मुमकिन है मेरा इस तरफ आना ना हो, इसलिए मेरा सामान पैक करके बेस पे भेज देना। जी बेहतर भाई, वैसे तो आज 1 आध घंटे में दिन निकल आएगा, मगर फिर भी जंगल से गुजरते वक्त एहतियात ही बरतिएगा। जब तक अगली तरफ न पहुंच जाए गाड़ी मत रोकिएगा। ठीक है, मैं ख्याल रखूँगा, अब निकलता हूँ। उस लड़के के हाथ में टॉर्च थी जिसे रास्ते पर डालता वो आगे चल पड़ा। फाज कीचड़ वाले रास्ते पे मोहतात कदम लगता पीछे हो लिया। इतना सा रास्ता तय करने में उनको 7 मिनट लगे। अमल को ये 7 मिनट ज़िंदगी के तवील तरीन 7 मिनट लगे। उसकी फाज पे बेएतबारी का सबूत फाज के गले में डाली बाहों की गिरफ्त से ज़ाहिर था। उसने जैसे फाज की गर्दन को जकड़ा हुआ था। वो सिर्फ अपने से 4 कदम आगे चलते उस लड़के की वजह से खामोश था, वरना दिल कर रहा था अमल को वहीं उतार कर चलने का। बोले अमल उसके साथ चिमटी खौफनाक नज़रों से जंगल की गहरी तारीकी को घूर रही थी। जिस जानिब से नई आवाज़ आती वो फ़ौरन उस जानिब पलटकर देखती और ख़ुद को मज़ीद ऊपर खींचती, जिसकी वजह से फाज को सामने का रास्ता नज़र आना बिल्कुल बंद हो गया। उसका चेहरा पूरी तरह अमल के सीने में गुम था और वो अपने गिर्द फैले सन्नाटे में छुपे भेड़ियों को खोजने में इतनी मसरूफ़ थी कि अपनी हरकत से आगाह न हो पाई। आगे चलने वाला लड़का दूर निकल गया। इस दफ़ा कोई जानवर कहीं नज़दीक चिंगाड़ा था। अमल की चीख पर फाज के मुंह से गालियों का अंबार निकला। उसने अमल को वहीं नीचे खड़ा कर दिया। खुद तो मरने की कसम खाए बैठी हूँ, मुझे क्यों साथ खींच रही हो? फाज, मैंने जूते नहीं पहने हुए, मिट्टी ठंडी है, मेरे पाँव के नीचे सांप हो सकता है, कहीं मैं किसी बिच्छू के ऊपर तो नहीं खड़ी? मेरा पाँव भीग गया, मुझे नीचे क्यों उतारा है? कीचड़ नहीं है, बर्फ़ है, बर्फ़। वो भेड़िया फिर आ जाएगा, मुझे वापस हट पे छोड़ दो, मुझे कहीं नहीं जाना। वो उसका गिरबान इतनी मजबूती से थामे हुए थी कि फाज को अपना आप छुड़वाने के लिए उसके हाथों को अच्छा खासा झटका लगाना पड़ा। अच्छा है, ज़रा ठंडे पानी में खड़ी रहो ताकि तुम्हारे दिमाग के तार चार्ज हों। मुझे गर्दन दबाकर मारने का इरादा है? और क्या चीखें मारकर अपने आशिकों को अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाना ज़रूरी है? ये जो तुम्हारी हड्डियाँ हैं ना, भेड़िया बड़े शौक से खाएगा, 2 सेकंड लगेंगे। और तुम अल्लाह के पास, मेरा क्या है, जान बचाने का वक्त आया, तुम्हें यहीं फेंक कर भाग जाऊँगा। खौफ से कपकपाते हुए वो उसकी गर्दन में बाहें डालते हुए सरगोशी में बोली, अब नहीं चीखूंगी, कुछ नहीं कहूँगी, प्लीज़ यहाँ से ले चलो, प्लीज़। मुझसे लड़ोगी? नहीं लड़ूंगी। उसकी आवाज़ आंसुओं में गुम हो रही थी। हमारी शादी को तस्लीम करोगी? अपना आप नहीं दूंगी, बाकी जो चाहे ले लो, मेरे हिस्से की जायदाद, सब कुछ। मुझे तुम चाहिए हो, फाज ने उसके सर को देखते हुए कहा। वो थम गई। धीरे से सर उठाकर फाज के चेहरे को देखना चाहा। फाज ने अपनी जेब में से मोबाइल निकालकर उसके चेहरे पर रोशनी डाली। चेहरे पे आंसू बह रहे थे। बोलो, क्या कहती हो? अगर हाँ करो तो तुम्हें ले जाता हूँ, और अगर ना करूँ फिर तुम भेड़िए के साथ रहना और मैं यहाँ से अकेला जाऊँगा। घर जाकर कह दूँगा शहर को निकली थी, भेड़िए का लेट नाइट स्नेक बन गई। फाज के पीछे से उभरती आहट पे अमल ने उसके गिरबान को अपनी गिरफ्त में लेते हुए उस सिमत में देखा। सामने नजर आते मंजर पे उसका सांस अटक गया, आंखें उबलकर बाहर को आ गई और वो कांपते जिस्म के साथ सरगोशी में गोया हुई। फाज, भेड़िया। फाज ने एक पल को गर्दन घुमाकर पीछे देखा। अंधेरे में सोने की मानित चमकती 4 आंखें जो अगले सेकंड 6 हो गई। उस चीख ने उसके खौफ की तस्दीक कर दी थी। अमल फाज की ओर में छुपने की नाकाम कोशिश में मसरूफ़ थी।
चलो प्लीज़ यहाँ से चलो, देखो कितने सारे जानवर हैं। मुझे मेरी बात का जवाब नहीं मिला। इस दफ़ा वो गुस्से से चीख ही पड़ी, अच्छा जता मर लेना अपने मर्दाना हक, कर लेना अपनी हवस पूरी, पड़ गई ठंड। एक मिनट, मेरे साथ फजूल बकवास करने की ज़रूरत नहीं है, फहद ने माथे पे तेवरी लेकर पूछा। तो अमल ने कहा, कौन सी बकवास? यही हवस वाली, शर्म नहीं आती ऐसा बोलते हुए? उसी तरह ठहरी हुई मुस्तहकम आवाज़ में नफरत लिए बोली, इतना शर्म का ख्याल है तो क्यों ऐसे बेहुदा मुतालबे कर रहे हो? कौन सा बेहुदा मुतालबा किया है? उसके साथ ही उसने अमल को वापस उठाया और बड़े बड़े कदम उठाता गाड़ी तक पहुंचा। वहां से निकलने के बाद दोनों के दरमियान मजीद कोई बात न हुई। अमल सपाट चेहरा लिए फ्रंट मुसाफिर सीट पे नीम नाराज होकर गाड़ी से बाहर नजर आते घुप अंधेरे को घूर रही थी और वो दोनों हाथों के साथ स्टीयरिंग व्हील को थामे हुए सामने हेडलाइट की रोशनी में नहाए रास्ते पे नजरें जमाए गाड़ी भगा रहा था। गाड़ी को चलते हुए आध घंटा हो चला था मगर अभी तक जंगल से नहीं निकले थे। एक अचरती सी नज़र अमल की जानिब फेंकते हुए फहद के लबों पे वही अजली दिल जलाने वाली मुस्कुराहट उभरी। इतनी खामोश क्यों हो? वैसे तो बड़ी लंबी ज़बान है। अमल ने कोई जवाब न दिया। कुछ तो कहो, क्योंकि मैं बोरियत का शिकार हो रहा हूँ। तुम बोरियत का शिकार हो रहे हो तो मैं क्या करूँ? तुमने नोटिस किया सुलह का झंडा लहराते तुम्हारी आवाज़ कितनी कोमल, कितनी सुरीली हो गई है। आगे से अमल खामोश ही रही। उस पागल का क्या था, वहीं वीराने में गाड़ी रोककर उसको बाहर निकाल देता। चाहल कवार दिली दिल में जितने अलकाबात से नवाज सकती थी नवाजती गई, पर लब खामोश ही रहे। अचानक दाएं जानिब से निकल कर आने वाला मोटा ताज़ा हिंड पूरे ज़ोर से गाड़ी के बुनेट से टकराया। फाज ने उसी वक्त ब्रेक मारी। अमल की चीख निकल गई और उसका हाथ मैकान के तौर स्टीयरिंग व्हील पे रखे फाज के बाजू पे गया। मुँह से पहले अल्फाज ही यही निकले, हाय अल्लाह, क्या वो मर गया? एक पल को सब भूलकर फाज ने अमल की जानिब देखा, जिस पे वो भड़क कर बोली, क्या देख रहे हो? हिंड की मौत का तो ऐसे परेशान होकर पूछ रही हो जैसे वो तुम्हारा करीबी रिश्तेदार रहा हो। अमल को मौका मिला था, इसलिए बड़ी खूबसूरत मुस्कुराहट सजाकर बोली, करीबी रिश्तेदार? मिसाल के तौर पे मेरा तायाजाद? ना, अगर हिरण की बजाय तुम गाड़ी से टकराओ फिक्रमंदी से पूछूंगी थोड़ा ही, मैं तो खुशी से तालियां पीटूंगी कि शुक्र है मर गया। अमल, तुम्हारी मोहब्बत मिसाली है, वरना कौन बीवी शौहर के लिए ऐसे जज्बात रखती है। इस वक्त मुझे बड़ी ही खुशकिस्मतों वाली फील आ रही है। देखो ना, अपने हनीमून पे निकले हैं, पहला टकराव ही एक हिंद से हुआ है, आगे न जाने क्या क्या होने वाला है। मैं तो कोशिश के बावजूद अपनी खुशगवारियत मार नहीं पा रहा हूँ। दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया। दरवाज़ा खुलते ही हिंद की तकलीफ में गूंधी आवाज़ साफ सुनाई दी। उसकी सांस तेज तेज चल रही थी और वो शायद उठने की कोशिश में बार बार गिर रहा था। तुमने दरवाज़ा क्यों खोला? फाज अमल का सवाल मुकम्मल तौर पे नज़रअंदाज करते हुए गाड़ी के बिल्कुल सामने गिरे हिरण का जायज़ा लेने में मसरूफ़ था। हेलो, सुन रहे हो? या अकल के साथ साथ कुव्वत समात भी जाती रही है। क्या तुम्हें नज़र नहीं आ रहा अभी तक हम लोग जंगल में ही हैं? भूल गए हो उस आदमी ने तुमसे क्या कहा था? चाहे जो भी हो जाए गाड़ी का दरवाज़ा मत खोलना। और तुम महाढीठ वही काम करोगे जिससे मना किया जाए। तुम्हें तो ज़िंदगी से न जाने क्या बैर है, मगर मुझे ज़िंदगी प्यारी है। सुना तुमने बहरे आदमी? एकदम वो वापस गाड़ी के दरवाजे में आकर रुका। जिस हाई पिच वाली आवाज़ में तुम ये सारी बकवास कर रही हो ना, मैं ही क्या सारा जंगल सुन रहा है। और वैसे तुम मरी ना मरी, तुम्हारी ये ज़बान ज़रूर मरवाएगी। वैसे अभी और इसी वक्त यहाँ से जाना है मुझे। गाड़ी में बैठो और चलो। यही बात अगर तुम प्यार से कहती मैं हर चीज़ भूल कर चल पड़ता, मगर अब नहीं। उस हिंद को मेरी ज़रूरत है। मैं उसको यहाँ पर तड़प तड़प कर मरने के लिए नहीं छोड़ सकता। लिहाजा मैंने इन चंद लम्हात में ही ये फ़ैसला किया है कि ये हमारे साथ जाएगा। आखिरकार ये हमारे प्यार का पहला चश्मदीद गवाह है। चंद पल हैरत से उसकी कही बात को समझा, फिर सदमे से निकलते हुए बोली, तुम्हारा कसूर नहीं है, तुम्हारी बढ़ती हुई उम्र का तकाजा है। आसान लफ्ज़ों में कहते हैं ना, सठिया जाना। तुम सठिया गए हो। कैसे हो सकता था कि जवाब में वो चौंक जाता। मुस्कुराते हुए बोला, बिल्कुल ठीक कह रही हो। भला खुद सोचो, होशो हवास वाला आदमी तुम जैसे पंगे में पड़ता है। न जाने मैंने कौन से गुनाह किए थे जो मुझे ये दिन देखने पड़ रहे हैं। बड़ी लंबी लिस्ट है, सोचने लगोगी तो सारी ज़िंदगी कम पड़ेगी। तुम गाड़ी में बैठ रहे हो कि मैं अकेली ही चली जाऊँ? तुम्हारी मेरे लिए फ़िक्रमंदी मेरे दिल पे महसूस हो रही है, पर क्या करूँ, इनके गोश्त का जो मज़ा है ना, उसके सामने तुम्हारे लफ्ज़ों की शेरी कम पड़ गई है। हिंद जितना तुम्हारी मोहब्बत हारी। गोश्त? क्या मतलब? तुम इस मासूम का गोश्त खाओगे? तो और क्या तुम्हारा खाऊंगा,
जो मुझे यकीन है 100 साल के लिए भी चूल्हे पे चढ़ाए रखा फिर भी नरम नहीं होगा, जैसे तुम्हारा पत्थर दिल मेरे कोमल जज्बात पे नरम नहीं होता। अस्तगफिरुल्लाह, कोमल जज्बात, और वो भी इस 2 मन के जिस्म में। या अल्लाह, लोगों को झूठ बोलते हुए शर्म भी नहीं आती। बातों के दौरान ही फाज ने ड्राइविंग सीट के नीचे छुपा कर रखा ये इतना बड़ा सा चाकू बरामद किया। अमल ने रात की तारीखी और चाकू की मौजूदगी को नज़रअंदाज करना चाहा, मगर नाकाम रही। इस दफ़ा बोली तो आवाज़ में हल्की सी लर्जिश थी। प्लीज़ कह दो कि तुम हिंद को मज़ीद तकलीफ़ देने नहीं जा रहे हो। हाँ, सही समझियो, मैं उसकी तकलीफ़ ख़त्म करना चाह रहा हूँ, और उसका एक ही रास्ता, उसको ज़िबा कर लिया जाए, क्योंकि चोट हिंद के पिछले धड़ को लगी, अब ये चल फिर नहीं सकेगा। तुम कहाँ के डॉक्टर हो जो एक नज़र डालते ही तुमने उसकी चोट की तशखीस कर ली? उसको जाने दो। ठीक है, जैसे तुम कहो। भला अपनी दिल अजीज़ बीवी का कहा टाल सकता हूँ? सिर्फ तुम्हारी खातिर उसको मौका देता हूँ। 5 मिनट तक गिनती करूँगा। अपने चहेते से कहो भाग जाए। अगर ये भाग गया तो ठीक, वरना मैं तो इसकी तिक्का बोटी मज़े लेकर खाने वाला हूँ। तुम्हारी इस बेवकूफ़ गेम के दौरान अगर कोई खूनख्वार जानवर आकर तुम्हें चीर फाड़ गया तो मेरा क्या बनेगा? मैं क्यों साथ मुफ्त में मारी जाऊँ? अगर मरने का इतना ही शौक़ हो रहा है तो गाड़ी के दरवाजे लॉक करके खुदकुशी करो। फाज ने अपनी कनपट्टियों को दबाते हुए जताया। उफ, बिला वजह की चीख करती औरतें मुझे जहर लगती हैं। अमल तरकी बतरकी बोली। मुझे भी बिला वजह औरतों पे हुक्मरानी जताने वाले मर्द जहर लगते हैं। फाज गाड़ी में बैठा तो दिल ही दिल में अमल ने शुक्र अदा किया, मगर 2 मिनट बाद जब उसने गाड़ी को ऐसी पोजीशन में खड़ा किया कि हेडलाइट्स सीधी हिंद पे पड़ रही थी और दफ़ा फिर गाड़ी से निकल गया। 2 से 4 मिनट भी ना लगे, फाज ने तड़पते हिंद को तकबीर डाल दी। अमल ने दोनों हाथ मुंह पे रखकर चीख का गला दबाया। आखिर सारी कार्रवाई उसकी नज़रों के ऐन सामने ही तो अंजाम दी गई थी। चाकू को ज़िबा-शुदा हिंद की खाल के साथ साफ करके वापस उसकी जगह पे रखा। गाड़ी को हिंद से आगे निकाल ले गया। फिर निकल कर 5-10 मिनट की जिस्मानी मशक्क़त के बाद हिंद को टक्की में डालने में कामयाब हुआ। इस दौरान अमल लब भींचे खामोश बैठी अंधेरे में से घूरते जानवरों को खोजने में लगी रही। फाज ने उसका स्ट्रॉलर खींचकर अपने हाथ साफ किए। तुम इंसान नहीं हो बल्कि एक दरिंदे हो। इनके खून से भरा स्ट्रॉलर फाज ने अमल को वापस थमाते हुए गाड़ी आगे बढ़ाई। अमल ने नाक को अंगूठे और उंगली से पकड़कर दूसरे हाथ की एक उंगली से उठाकर स्ट्रॉलर को चलती गाड़ी की खिड़की से बाहर फेंक दिया। दरिंदे की बीवी को क्या कहते हैं? तुम्हारे हाथों से खून की बदबू आ रही है, बल्कि सारी गाड़ी में से खून की बदबू आ रही है। अगर चाहो तो मेरा हाथ थाम कर सूंघ सकती हो, मैं तुम्हें मना थोड़ी करूँगा। फाज ने अपना दायां हाथ अमल के चेहरे के करीब किया, जिससे अमल ने बुरी तरह झटकते हुए अकारा से कहा, पीछे करो अपने गंदे मैले हाथ। जानवरों का कत्ल करके उनका गोश्त खाने वाले बेहिस इंसान तो दूर, तुम्हारे शर से तो मासूम जानवर भी महफूज नहीं है। बेचारे हिरन के बच्चे छोटे छोटे बच्चे हो सकते हैं, वो अब सारी उम्र अपनी माँ का इंतज़ार करेंगे पर माँ नहीं आएगी। फाज ने एक ताज्जुब भरी नज़र उस पर डाली और बोला, माँ आ भी नहीं सकती क्योंकि ये बाप था। अगले पल वो नए सिरे से दुखी हो गई। हाय जालिम इंसान, तुमने एक हंसता बसता घर उजाड़ दिया, छोटे छोटे बच्चों को यतीम कर दिया। हाय अब उनका वारिस कौन होगा? वो किसको बाप कहेंगे? कौन कमा कर लाएगा? ये हिरन भी यकीनन दिन भर की मजदूरी के बाद घर जा रहा होगा। हाय उसकी बीवी सारी रात दरवाजे में खड़ी होकर उसकी राह तकेगी। उस बेचारी को कौन बताए कि उसका शौहर उसके सर का ताज किसी की तिक्का बोटी बन गया। ओ हेलो शमीम आरा, ब्रेक पे पैर रखो। मॉडलिंग में कहाँ सींग डाल रही थी? ड्रामों में जाते ही तुम्हें पापा कुटने का रोल प्लेट में रख कर दिया जाता। तुमसे खरा सच बर्दाश्त नहीं हो रहा, इसलिए मुझे चुप करवाने को ये सब कह रहे हो। अरे कौन सा सच? कहाँ का सच? किसका सच? आई बड़ी सच की अलमबरदार, चुप करके बैठी रहो, वरना सच खेलना बहुत महंगा पड़ सकता है। कमज़ोर इंसान धमकियाँ देने के सिवा कर भी क्या सकता है? फाज का पैर ब्रेक पे पड़ा, गाड़ी एक झटके से रुक गई। अमल ने दोनों हाथ ऊपर को उठाया और उकताए हुए लहजे में बोली, अब दोबारा फिर से क्यों गाड़ी रोक दी? फाज कुछ बोला नहीं, बस अपना रुख उसकी जानिब करते हुए बड़ी गहरी नज़रों से उसके चेहरे को देखने लगा। पहले तो अमल ने नासमझी से उसको देखा, फिर जब वो मुसलसल कुछ कहे बगैर एक टिक देखे ही गया तो थोड़ा सा डर गई। गाड़ी में घर कर जाने वाली बामानी खामोशी को महसूस ख़त्म करने की खातिर फाज के बाजू पे हाथ मारते हुए नर्वस सी आवाज़ में बोली, अच्छा अब ये ड्रामा बंद कर दो, देर हो रही है। फाज ने उसका वही हाथ अपने हाथ में लिया और उंगलियां
انگلیوں میں ڈال کر مٹھی بند کر کے اپنی گود میں رکھ لیا۔ امل نے غصے سے اپنا ہاتھ کھینچا مگر کامیابی نہیں ملی کیونکہ فاز مکمل کنٹرول میں تھا۔ سنو، تم جو کوئی گیم بھی کھیل رہے ہو ابھی کے ابھی ختم کر دو۔ وہ پھر بھی کچھ نہیں بولا، اپنا دوسرا بازو لمبا کر کے نرمی سے امل کا گال چھلایا۔ امل نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ پاگل ہو گئے ہو کیا؟ اتنی حسین بیوی بغل میں ہو تو کون نہ پاگل ہوگا؟ ایسی باتیں کرتے ہوئے زہر سے بھی برے لگ رہے ہو۔ وہ مکمل طور پہ اس کی جانب جھکا اور امل کی کمر میں بازو ڈال کر اس کو قریب کیا۔ کبھی کبھار زہر پینے سے ہی زندگی ملتی ہے، تم بھی کوشش کرو، ہو سکتا ہے تمہاری ساری پریشانیوں کا حل اسی میں سے نکل آئے۔ کیونکہ جس کی جرت ہوگی جو میری بیوی سے کسی قسم کی باز پرس کرے جبکہ میں اس کی پشت پناہی کر رہا ہوں گا، میں کہہ رہی ہوں پیچھے ہو کر بیٹھو خبیث انسان۔ فاز نے اس کے منہ پہ انگلی رکھ کر اس کو خاموش کروا دیا، پھر اسی انگلی سے اس کے ہونٹ کی شیپ کو ٹریس کرتے ہوئے دھیمے سے بولا، جب سے مجھے ملی ہو تمہیں فراموش کرنے کے چکر میں مسلسل خود سے لڑ رہا ہوں، مگر اب سوچا ہے دور رہ کر اپنا خون جلانے کا کیا فائدہ؟ جب تم اپنی ہو تو بے نام کی دوری کیوں رہے؟ کیوں نہ دل کو منمانی کرنے دی جائے؟ حرج کیا ہے؟ پہلے تو وہ یہی سوچ رہی تھی کہ ڈرامہ کر رہا ہے، مگر اب قریب سے اس کے چہرے پہ رقم سنجیدگی دیکھ کر آنکھیں حیرت سے کھلی رہ گئی، گلا خشک ہوتا محسوس ہوا۔ ہونٹوں پہ زبان پھیرتے ہوئے پوری قوت سے اس کو دھکیل کر خود سے دور کرنا چاہا، مگر فاز نے ایک ہی جھٹکے میں اس کو اٹھایا اور اپنی گود میں بٹھایا اور اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں بھر کے اپنے چہرے کے قریب کیا۔ چند پل اس کی آنکھوں میں دیکھتا رہا، پھر اس کے ایک ایک نقش کو پڑھتے ہوئے بولا، مجھے ہاتھا پائی کی عادت نہیں ہے، نہ ہی میں تم سے لڑتے ہوئے تمہارے ساتھ ازواجی تعلق قائم کروں گا۔ امانت دار کو امانت پیار سے لوٹائی جائے تب ہی مزہ ہے۔ تمہارا اور میرا تعلق بہت سو کے لیے ایک مثال بنے گا۔ ہاں، جب میں تمہارے سینے میں چھرا گھونپ کر تم سے جان چھڑواؤں گی، سارے نیوز چینلز پر پٹی چلے گی۔ فاز کے ہاتھ اس کی کمر کو سہلا رہے تھے۔ اور اگر تمہیں مجھ سے محبت ہو گئی تو ایسا دن تو کبھی نہیں آئے گا۔ اگر ایسی ہی بات ہے تو اس وقت اس قدر گھبرائی ہوئی کیوں ہو؟ چہرے کا رنگ کیوں اڑا جا رہا ہے؟ اس کے چہرے کو خود سے دور رکھنے کی خاطر امل نے اس کے کندھوں پہ ہاتھ رکھے ہوئے تھے، اس کی گرفت ہلکی سی لرزش کا شکار ہوئی، پلکیں جھکتے ہوئے بولی، میرے چہرے کا رنگ اس لیے اڑا ہوا ہے کیونکہ میری برداشت جواب دے رہی ہے اور تمہاری فضول گوئی لمبی ہوتی جا رہی ہے۔ فاز کی آنکھیں مسکرائی اور وہ بولا، ابھی تو ناچیز نے کچھ کہا ہی نہیں ہے۔ وہ کیا خوب بول ہیں کہ ابھی تو محبت کا آغاز ہے، ابھی تو محبت کا انجام ہوگا۔ امل کو اپنے کانوں کی لوہیں اور گالوں سے دھواں نکلتا محسوس ہوا، مگر بظاہر لاپرواہی سے بولی، تم چاہے جتنی مرضی گندی بکواس کر لو، میرے پہ کوئی اثر نہیں ہونے والا۔ تو پھر ثابت کرتے ہوئے کیوں گھبرا رہی ہو؟ تم ہی نے تو کہا ہے کمزور انسان دھمکی دینے کے سوا اور کر بھی کیا سکتا ہے؟ میں نے تو دکھا دیا کہ کیا کر سکتا ہوں، اب تمہاری باری ہے، بولو۔ دل ہی دل میں خود سے مخاطب ہوئی، کیا میرے کہے جملے کا اتنا رد عمل ہوا ہے؟ لعنت ہے میری زبان پہ۔ تم جانتے ہو نا کہ میرا پیر زخمی ہے، اگر ذرا سا بھی کسی چیز سے مس ہو گیا درد سے جان تو میری جائے گی نا۔ مجھے میری سیٹ پہ واپس چھوڑو، ہم لوگ جنگل میں موجود ہیں اور ایک عدد مردہ ہرن گاڑی میں رکھا ہوا ہے، اگر کوئی درندہ تازہ خوشبو خون کی خوشبو سونگھتا ہوا ادھر کو آ نکلا تو یہ جو لمبی لمبی چھوڑ رہے ہو سب بھول جانی ہے، جان کے لالے پڑ جائیں گے، اس لیے خدا کو مانو اور یہاں سے نکلو۔ تم میرے قریب میں بیٹھ کر عقل و فہم کی باتیں کر کے یہ ثابت کرنا چاہ رہی ہو کہ فاز اورنگزیب اتنا زوردار مرد کہاں کہ وہ امل کے دل کے تاروں کو چھیڑ سکے؟ دھیان سے کہیں اپنی بوکھلاہٹ میں تم اپنا راز ہی نہ فاش کر لو۔ جیسے اس کو ایک جھٹکے میں سیٹ سے اٹھایا تھا ویسے ہی واپس بٹھا دیا۔ اگلے پل گاڑی آگے بڑھنا شروع ہو گئی۔ امل نے گہرا سکون کا سانس خارج کیا۔ مزید آدھے گھنٹے تک گاڑی کچی سڑک پہ اندھا دھند بھاگتی رہی۔ جیسے ہی جنگل ختم ہوا سورج کی تازہ کرنوں نے سواگت کیا۔ دور تا حد نظر صرف ہریالی ہی ہریالی، سڑک کے دونوں جانب 2-2 فٹ لمبی گھاس جو کہ ہوا کے دوش پہ سرمست جھوم رہی تھی۔ بے اختیار امل نے گاڑی کا شیشہ نیچے کیا اور اپنا منہ کھڑکی سے باہر نکال کر آنکھیں موند لیں۔ 2 منٹ کے اندر گاڑی میں سے ہیٹر کی گرمی ختم ہو کر ٹھنڈی ٹھار ہواؤں کے بسیرے ہو گئے۔ پرندوں کے جھنڈ اپنے گھونسلوں سے نکل کر نئے دن کی تلاش میں جا رہے تھے۔ چہرے پہ ٹھنڈی ہوا کے تھپیڑے کھانا دشوار ہو گیا تو امل نے چہرہ اندر کر کے شیشہ واپس چڑھا دیا۔ چند منٹ میں ہی وہ کانپ رہی تھی۔ فاز نے کچھ بھی کہے بغیر ہیٹر تیز کر دیا۔ وہ اس کو اگنور کر رہا تھا، جس پہ امل دل ہی دل میں شکر گزار تھی۔
गाड़ी में गरमाइश ने उस पर गनूदगी सवार कर दी। आंखें खुली रखकर मनाजिर से लुत्फ अंदोज होने की पूरी कोशिश की, मगर इसके बावजूद ने इनका हमला गालिब आ गया। शीशे पे सर टिकाए वो सो गई। फाज उस पर एक नज़र डालकर बाआवाज़ बुड़बुड़ाया। पहले अपनी खामोशी से बोर कर रही थी, अब मुंह खोल कर कराटे मारेगी। मेरे बाप ने मुझे अच्छी जगह फंसाया है। खैर, सारे आइडिया मेरे अपने कमीने दिमाग की पैदावार थे। तो फाज साहब भुगतिए। बड़ा शौक था दीवार में सर मारने का। एक हाथ मजबूती से स्टीयरिंग पे जमा हुआ था, दूसरे हाथ से बाल संवारते हुए नज़रें सामने पीछे स्याह तार कोल पे जमी हुई थी। गाड़ी का गियर बदलकर स्पीड बढ़ाते हुए उसने स्टीरियो को धीमी आवाज़ में लगाया। टीना सानी की मधुर आवाज़ के साथ वो खुद भी गुनगुनाने लगा। ओ खुश पिया पिया से शाला नहीं वे लग आंदा, हाय यार आन तत्ती दी, ओ यार सुध नहीं वे लांदा, ओ यार। गाना ख़त्म होने पे सोई हुई अमल को मुखातिब करते हुए बोला, टीना सानी एक क्लास है क्लास। अगला नंबर शुरू होने पे उसने आवाज़ थोड़ा और खोल दिया। आबदा परवीन अपने मखसूस अंदाज में अलाप पढ़ रही थी। मैं मंदी हाँ कि चंगी हाँ, मैं साहिब तेरी बंदी हाँ, कहन लोग की जानजन दीवानी, मैं रंग साया दे रंगी हाँ, साजन मेरे अखियाँ विच वसदा, कहीं हसीन फकीर नुमाना, मैं वरचंगे नल मंगी हाँ, घूम चरखा साइयां दा तेरी कत्तन वाली जीवे। आबदा जी का साथ अली अजमत दे रहे थे। कत्तन वाली जीवे, नड़ियाँ नड़ियाँ वट्टन वाली जीवे, उठ फरीद सुतिया दुनिया वेखण जा, जै कोई मिल जावे बख्शिया तो भी बख्शिया जावे, माही यार दी घड़ोली भर दे, साही तू ही मेरा सच्चा साई तू ही। कत्थन वाली जीवे, लड़ियाँ वट्टन वाली जीवे। अमल के कसमसाने पे फाज ने आवाज़ मज़ीद ऊंची कर दी। बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, ना ना ना। मैं क्या डांस करेंगे, ना ना ना। रोमांस करेंगे, ना ना ना। मैं तेरा बॉयफ्रेंड, तू मेरी गर्लफ्रेंड, ओ मैनू कहंदी ना ना ना। रुक ते जा मेरी गल तां सुन ले, ओ मैं कहंदी ना ना ना। अमल ने नींद से भरी आंखें खोलकर सिंगर का साथ देते फाज को नागवारी से घूरा, जिस पे उसने आंख मारी। अमल ने हाथ मारकर स्टीरियो बंद कर दिया, जिसे अगले पल फाज ने दोबारा ऑन कर दिया। अमल ने आवाज़ कम की, फाज ने फुल ऑन कर दी। अमल की आंखों में देखते हुए शरारत से हंसते बोला, वाई दिस कोलावरी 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 डी। अमल ने स्टीरियो में लगी मेमोरी स्टिक निकाल कर पिछली सीट पे फेंक दी। मेमोरी स्टिक मेरी नहीं है। एकदम खामोशी छा गई। तो मैं क्या करूं? बंदा ख्याल कर लेता है कि कोई दूसरा इंसान सो मर रहा है तो आवाज़ कम रखकर अपने शौक़ पूरे किए जाएं। यहाँ किसके बाप का वलीमा हो रहा है जो इतनी ऊंची आवाज़ रखकर गाने सुन रहे हो? आज से पहले तो ख़ानदान की लड़कियों के साथ सफ़र के दौरान सिर्फ कवालियाँ या तिलावत लगाया करते थे। नाज का कहका फलक शगाफ था। तब साथ ख़ानदान की लड़कियाँ होती थी, आज साथ में बीवी है जिसके साथ सब कुछ जायज़ है। ख़ासकर जब वो इतने लंबे सफ़र में मेरी बोरियत दूर करने की बजाय मेरे सामने सो जाए। मैं तुम्हारी बीवी नहीं हूँ। उफ, वही पुरानी घिसी पिटी लाइन। कुछ तो नया बोलो, जैसे जानम जाने जिगर दिल जान, कुछ भी जानम दिल जान तुम्हारे लिए बोलूँ। और क्या वो खेत में चरने वाले बकरे को बोलोगी? तुमसे अच्छा तो उसी से बोल दूँ। लड़ी हेल, एक बकरे को मुझ पे फोकियत। अंधी हो गई हो। अंधी तो उस दिन हो जाऊँ जिस दिन तुमसे ऐसे लफ्ज़ बोलूँ। अंधी ही क्या, गूंगी भी हो जाऊँ। अपनी बात पे कायम रहना, क्योंकि एक ना एक दिन तुम मुझे इन तमाम नामों से पुकारोगी। मरने के बाद तुम अपने शौहर को जानती नहीं हो। मैं तुम्हें खुद से मोहब्बत करने पे मजबूर कर दूंगा। मेरी गुड लुक्स, मेरी हमराही, मेरी दौलत, चलो गुड लुक्स कहीं और मिल जाएंगी, पर मेरी हमराही का मुतबादिल कहाँ से लाओगी? खुद पे नाज करो, तुम्हें वो मिला है जिस पे एक दुनिया की नज़र थी। तुम एक इंतहा के खुद पसंद मर्द ना होते तो शायद थोड़े प्यारे लगते। वो मुस्कुराते हुए बोला, अब ज़्यादा प्यारा लगता हूँ ना। नाश्ता करोगी? नाश्ता यहाँ? अमल ने गाड़ी से बाहर नज़र दौड़ाई। अभी तक वैसा ही मंजर था, हरियाली ही हरियाली और नीला आसमान। जताते हुए बोली, हलवा पूरी का नाश्ता होगा, है ना? अरे हलवा पूरी तो गरीब लोग खाते हैं। मैं तुम्हें फ्रेश एक्जोटिक फ्रूट्स का नाश्ता करवाता हूँ। एक्जोटिक क्या याद करोगी? किस आदमी को शौहर बनाया है? आदमी
خود کو آدمی بول کر آدمیت کی توہین کرنے سے باز آؤ۔ فاز نے ایک جھٹکے سے گاڑی سپیڈ کے ساتھ کھیت میں اتاری۔ امل اپنی سیٹ پہ اچھل کر گری۔ پیر زور سے کہیں لگا تھا جس سے درد کی شدید لہر نے چیخنے پر مجبور کر دیا۔ گاڑی رک گئی۔ بڑی پرسکون سی آواز میں فاز بولا، امید کرتا ہوں اب مجھے آدمیت کا سرٹیفکیٹ مل جائے گا۔ امل غصے سے بولی، درد سے جان نکل رہی تھی۔ فاز، اورنگزیب، اللہ کرے تم مر جاؤ۔ تم پہ مر چکا ہوں، اب مرے ہوئے کو تو 4 دن جینے دو۔ ظالم عورت، تم چپ کر جاؤ کیونکہ میں تمہاری آواز سن سن کر اکتا گئی ہوں۔ تم کتنا بولتے ہو، توبہ! اور میرے پیر کے ساتھ جو جو ظلم ہو رہے ہیں، مجھے لگتا ہے اگلی زندگی اپاہجی میں گزرنی ہے۔ ماشاء اللہ، خود بولنا شروع کرتی ہو تو آگے 2 میل تک سپیڈ بریکر نہیں آتا، اور اکتانے کی اتنی جلدی کیا ہے؟ جانے من عمر پڑی ہے، تیری زلفوں کی چھاؤں میں بیٹھ کر ہیر گایا کروں گا، تم مجھے پکھیاں جلنا، اور جو انجمن کہتی ہے چلنا کی پکھیاں، پکھیاں نہیں جلنا، ہاں پناہ کی تیری وکھیاں، پناہ کی تیری وکھیاں۔ عمل کے جواب پہ ہنستا ہوا وہ گاڑی سے نکل گیا۔ ڈیش بورڈ پہ سر رکھ کر اپنے پیر کے قریب سے ٹانگ کو ہلکے ہلکے سے دبانے لگی اور دل ہی دل میں فاز کو گالیوں سے نوازنے میں مصروف تھی۔ وہ واپس آیا اور عمل کی کھڑکی بجائی۔ عمل کے سر اٹھا کر دیکھنے پہ اس کو دروازہ کھولنے کا اشارہ دیا۔ عمل نے تجسس سے دروازہ کھول دیا۔ اگلے پل فاز نے اس کی گود میں مالٹوں کا ڈھیر انڈیل دیا۔ تازہ تازہ موٹے موٹے مالٹوں پہ اوس پڑی ہوئی تھی اور خوشبو جان لیوا تھی۔ فاز اور حالات سے خفا ہونے کے باوجود عمل کے چہرے پہ یہ اتنی بڑی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ بے اختیار مالٹا پکڑ کر سونگا جبکہ فاز واپس جا چکا تھا۔ عمل نے فاز کی سمت غور کیا تو سڑک کے اس پار جہاں وہ جا رہا تھا وہاں باغات نظر آئے، نکھری پیلی دھوپ میں موتیوں کی طرح چمکتا فروٹ، مالٹے، اور ان کی اگلی جانب کچھ اور تھا جو اتنی دور سے نظر نہ آیا۔ فاز آیا تو اس دفعہ سینے کے ساتھ 5-6 سیب لگے ہوئے تھے اور ہاتھ میں لمبے لمبے خوشے۔ اس دفعہ پھر سارا کچھ عمل کی گود میں ڈال دیا۔ تم یہ سب چوری کر کے لائے ہو؟ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ پلیز اب تم مجھے میرے جرم کی سزا کے طور پہ قید کر لو، دل میں، نظر میں، جگر میں، گردوں میں، کہیں بھی۔ اس وحشی کو آزادی راس نہیں آتی۔ میں خوشی خوشی سرنڈر کرتا ہوں، جب تک کہو گی، جہاں کہو گی بیٹھا رہوں گا۔ اسی قسم کی بیہودہ گفتگو سے لڑکیوں کو پٹاتے ہو؟ عقل مند ہو، ٹائٹل دے کر مضمون سمجھ جاتی ہو۔ ایسے ہی تو میں نے سر دھڑ کی بازی نہیں لگائی۔ میں اللہ کی ان خوبصورت نعمتوں کو تمہاری منحوس آواز سنے بغیر انجوائے کرنا چاہتی ہوں، اس لیے اپنا اب مت بولنا۔ مجھے شوہر تسلیم نہیں کرتی ہو، پھر حق کس بات کا جتاتی ہو؟ تم چپ کرنے کا کیا لوگے؟ سوچ لو کیا دے سکو گی۔ اگر میرے پاس بندوق ہو نا، میں اس میں 50 گولیاں بھروں اور پھر ایک ایک کو تمہارے سینے میں اتار دوں۔ اف، اتنی محبت، کہیں خوشی سے مر ہی نہ جاؤں۔ ویسے بڑی بے زبان ہو، ایک طرف آفر کرتی ہو، دوسری طرف مانگنے سے منع بھی کرتی ہو۔ آخر تم چاہتی کیا ہو؟ میں چپ چاپ خاموشی سے یہ فروٹ کھانا چاہتی ہوں جو تم نے چوری کیا ہے۔ تمہاری خاطر چوری کی ہے، میری خاطر زہر کیوں نہیں کھا لیتے؟ کھا تو لوں، مگر کیا فائدہ؟ میری بیوہ بن کر اپنی جائز خواہشات کو بھی مارو گی، کیونکہ میں کیا بھی تو وصیت میں لکھ کر جاؤں گا کہ خبردار جو میرے بعد کسی سالے نے میری بیوی پہ بری نظر ڈالی یا اس کے ساتھ شادی کرنے کا سوچا، اپنے قریبی رشتہ داروں سے کہہ کر مروں گا، اگر میری بیوی میرے بعد کسی سے شادی کرے تو میری جائیداد بیچ کر اس سالے کو قتل کروا دینا۔ عمل نے چند پل ایسے اس کی شکل دیکھی جیسے فاز کی ذہنی حالت پہ شبہ ہو۔ یہ سب باتیں وہ مرد کر رہا ہے جو مجرا کرنے والی عورتوں پہ ایک ہی رات میں 10 لاکھ روپیہ اڑا دیتا ہے۔ فاز کا ماتھا ٹھنکا۔ عمل کو سنجیدہ نظروں سے جانچتے ہوئے پوچھنے لگا، تمہیں کیسے پتا؟ ایسا کچھ تو میں نے کبھی نہیں کیا ہے۔ عمل نے اسی کی نظر واپس لوٹائی۔ تم واقعی میں میرے سامنے یہ جھوٹی معصومیت کا ڈھونگ رچانا چاہتے ہو؟ کیا تم بھول رہے ہو کہ میں تمہاری چچا زاد ہوں اور تمہارے کارناموں کی خبریں وقتاً فوقتاً خاندانی ریڈیو پہ چلتی رہتی ہیں؟ پھپھو کبرا، یہ عورت نہ کسی دن میرے ہاتھوں ضائع ہو جائے گی، اور کیا کیا بکواس اس کے ذریعے سنی ہے۔ عمل دوسرے مالٹے کو چھیلتے ہوئے کہہ رہی تھی، جبکہ فاز اب تک 4-5 مالٹے ہضم کر چکا تھا۔ وہ بکواس نہیں کرتی ہیں، وہ تو بس کام کی بات بتاتی ہیں تاکہ خاندان میں تمام لڑکیوں کی مائیں الرٹ رہیں، کہیں تمہارے ساتھ اپنی بیٹیوں کے نصیب نہ پھوڑ دے۔ بیچاری عمل، کیا ہوگا تمہارا؟ ویسے تمہیں کبرا پھپھو کی کرن سے شادی کرنی چاہیے تھی۔ فاز نے بھویں اچکاتے ہوئے استغفار کیا۔ وہ کیوں؟ کیونکہ اس کو تم پہ کرش ہے، اس نے اپنے دل کے اوپر بلیڈ سے تمہارا نام لکھا ہوا ہے۔ فاز کو کھاتے کھاتے اچھو لگ گیا۔ بلڈی ہیل، وہ کرن، وہ چھوٹی سی
چھوٹی سی ہے وہ، مجھ سے 4 سال بڑی ہے۔ اوہ، تو اس کا مطلب میں نے تم سے شادی کر کے خاندان سے باہر ہی نہیں، خاندان کے اندر بھی لوگوں کے دل توڑے ہیں۔ چلو کوئی نہیں، میں ان سب کا شکوہ دور کر دوں گا۔ آخر اسلام میں 4 کی اجازت ہے۔ پہلی شادی اس سے کی ہے جس پہ مجھے کرش تھا، دوسری اس سے کروں گا جس کو مجھ پہ کرش ہوگا۔ پر یار وہ چھوٹی سی کرن بڑی میسنی گھنی ہے وہ۔ ارے میں جب کبھی کسی کام سے ان کے گھر گیا ہوں، میری بڑی آؤ بھگت کرتی ہے۔ فار گاڈ سیک وہ مجھے فاز بھائی بلاتی ہے۔ تمہیں ضرور کوئی غلط معلومات ملی ہے۔ وہ اپنی ماں کے ڈر سے تمہیں بھائی کہتی ہے، مانتی وانتی کوئی نہیں ہے۔ یار حد ہو گئی ہے۔ گاڑی سڑک پہ چڑھنے کے بعد ایک دفعہ پھر سے منزل کی جانب رواں دواں تھی۔ 1 سیب اور 2 مالٹوں کے علاوہ کچے فالسوں سے لطف اندوز ہوتے ہوتے عمل دوبارہ نیند کی گہری وادیوں میں اتر گئی۔ فاز نے نیند بھگانے کے لیے دونوں طرف کی کھڑکیاں گرا رکھی تھی۔ عمل کے بعد کھڑکی سے باہر اڑ رہے تھے، کالے گلاسز لگائے۔ فاز کی ساری توجہ سامنے روڈ پر تھی۔ وہ دوپہر سے پہلے قریبی آبادی تک پہنچنا چاہتا تھا۔ تو یہ تھی اس کی تیسری ایپیسوڈ۔ یقیناً آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اور او مائی گاڈ یار، بہت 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 مزے کا ناول ہے۔ مطلب دل ہی نہیں کر رہا ہے کہ اس کو چھوڑ دیں۔ ان کی کنورسیشن اتنی کوئی اوٹ پٹانگ ہوتی ہے، اور وہ اتنا کوئی لڑتے ہیں، اتنا لڑتے ہیں، اتنے کو بد زبانی کرتے ہیں نا یار۔ مطلب بہت ہی اچھا ناول ہے، اور آپ لوگ بھی انجوائے کر رہے ہوں گے۔ تو پھر ملتے ہیں اس کی چوتھی ایپیسوڈ میں، جو ملے گی آپ لوگوں کو کل۔ میں روزانہ آپ لوگوں کو ایک ایپیسوڈ پرووائڈ کروں گی، پوری کوشش کروں گی کہ ایک ہی ٹائم پر پرووائڈ کروں، آپ لوگوں کو زیادہ انتظار نہ کرنا پڑے، لیکن پھر بھی کچھ کہہ نہیں سکتی۔ اور اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ناول پیار ہوا تھا نہیں سنا ہے، تو وہ آپ لوگ فار ایور بک ہیون پر سن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں اور بھی بہت سارے ناول سٹارٹ کر رہی ہوں دوسرے چینلز پر، تو وہ بھی آپ لوگ ساتھ ساتھ سنا کریں، کیونکہ یہ سلسلے وار ناولز میں کسی بھی وقت ہائڈ کر سکتی ہوں اسٹرائک کی وجہ سے، ٹھیک ہے؟ تو ملتے ہیں پھر اس کی اگلی ایپیسوڈ میں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔